अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। एक और सुबह में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं हाफिज नजमो साकिब और मेरे साथ मौजूद हैं हलीमा जुल्फ़िकार। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। कुछ लोग ज़िंदगी में ऐसे होते हैं नजम, जो सिर्फ इसलिए ज़िंदा रहते हैं कि वो दूसरों की मदद कर सकें, और ये मेरे ख्याल से बहुत बड़ा जज्बा है जो हमारे मुल्क में या पूरी दुनिया में शायद अगर बच्चे बच्चे में हो जाए तो दुनिया एक बहुत ही अच्छी जगह बन जाए। तो जो आज हमारे शो पे गेस्ट मौजूद हैं वो भी एक ऐसी शख्सियत है, सोशल एक्टिविस्ट हैं और बजीचा ट्रस्ट की फाउंडर हैं, इरम मुमताज़ साहिबा। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। हमें टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Jazakallah khair for inviting me, and it's always an honor to meet you on whichever platform you are working. थैंक यू सो मच। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपसे यही पूछूंगी कि जैसे मैंने इंट्रो में भी कहा बजीचा ट्रस्ट के बारे में लोगों को बताएं, क्योंकि आई नो कि वो कहाँ से शुरू हुआ और अब कहाँ पहुँच चुका है, लेकिन फिर भी उसके बारे में कुछ बताएं। हलीमा, 2005 का जब ज़ल्ज़ला आया तो माय हस्बैंड वाज सर्विंग इन द नेवी, पिंडी में थे, और जब भी कोई नागानी आफत पाकिस्तान में आती है तो उनके साथ साथ वो कमांडो थे और हम लेडीज़ जो होती हैं, वाइफ्स भी होती हैं, हम भी इन्वॉल्व होते हैं। तो तब हमने कश्मीर में जाके और जो बैडली अफेक्टेड एरियाज़ थे वहाँ पे काम करना शुरू कर दिया। पिंडी इस्लामाबाद के हॉस्पिटल्स में मैं, मेरी दोस्तें सब मिलके, और हमें तब एक बहुत ही डायर नीड फील हुई कि अब जो बाहर पाकिस्तानी बैठे हुए थे वो इतना बड़ा सानिया था और उन्होंने फंड्स भेजने शुरू किए, एंड वी डिडंट नो कि कौन सी जेन्युइन एनजीओ है, कौन सी नहीं है। बिल्कुल, ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होती है ना। हर कोई फ़ौज को तो फिर भी, बिकॉज मेरा एक फ़ौजी फैमिली से ताल्लुक़ है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, तुम जो जेन्युइन हो उसको दो। फिर हमने कहा कि नहीं, अब ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जहाँ पे भी हम इंश्योर कर सकते हैं कि एक एक पैसा ऐसे जो मुतासरा जो ख़वातीन, जो बच्चियाँ हैं, जो लोग डिज़र्विंग है, उन पे हम लगे। तो एबटाबाद में हमने शुरुआत की, छोटा सा किराए पे घर लेके, 6 साल उधर ही था। 8 साल पहले हमने पिंडी शिफ्ट किया, बिकॉज़ वो लॉजिस्टिक्स की वजह से ज़रा हमें इश्यूज़ हो रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह अभी उसकी 3 ब्रांचेज़ हैं, 100 से ज़्यादा बच्चियाँ उसमें हैं, एंड 5 साल से लेके अडल्ट बच्चियाँ हमारे पास हैं। तो इट्स अ सेफ़ हेवन शेल्टर है, वहाँ पे एजुकेशन है, टेक्निकल ट्रेनिंग है, वोकेशनल स्किल्स हैं। बेसिकली इट्स अ होम अवे फ्रॉम होम, कि जो भी डिफरेंट स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी की बच्ची है, औरत है, उनको सबसे पहले तो हिफाजत। आपको पता है कि कितना फुकदान है कि कोई बने हुए तो हैं शेल्टर होम्स, बट उन पे सवालिया निशान भी होता है। तो वी इंश्योर कि ईच एंड एवरी पर्सन जो बच्ची या औरत हमारे पास आए, कि क्वालिटी लाइफ, एजुकेशन, क्वालिटी एजुकेशन, और ये नहीं कि हमने ऐसे ही करके जैसे एक ट्रेंड चल पड़ता है। बट बचपन की मेरी सारी दोस्तें माशाल्लाह मेरे साथ हैं, एंड टोटली फंडेड बाय, सबसे पहले तो हम खुद, फिर हमारी फ्रेंड्स एंड उस तरह। सो ये एक हमारा एक मोटिव था कि विमेन एम्पावरमेंट इसी तरह ही आएगी कि एजुकेशन के थ्रू। और ये बस मांदा इलाके से जो बच्चियां हैं, जो पढ़ना चाहती हैं, कुछ बनाना चाहती हैं, तो स्टार्ट तो ये बजीचा 2005 के ज़ल्ज़ले से हुआ था, तो अब ये आहिस्ता आहिस्ता कारवान बढ़ता जा रहा है और इस पे हम काम कर रहे हैं। अच्छा, आपने बड़े आराम सुकून से ये बता दिया कि कैसे ये स्टार्ट ली और जर्नी अभी तक की सुना दी, लेकिन वो कहते हैं ना कि जो स्टोरी होती है ना, देयर इज़ अ स्टोरी बिहाइंड एवरी पर्सन। ठीक है, हर चीज़ की मैंने क्योंकि वो स्टोरी सुनी थी एक इंटरव्यू में, तो मैं चाहूँगा कि उस ज़ल्ज़ले के बाद जो एबटाबाद में हालात वाक़यात थे, आप उनका जिक्र करें, ठीक है, ताकि लोगों को पता चलना चाहिए। आपकी बात से मैं रेफरेंस कोट करूँगा कि एनजीओज़ यहाँ पर बहुत अच्छी भी हैं और बहुत बुरी भी हैं। तो वो क्या मोमेंट थे कि एबटाबाद में आपको घर लेकर वहाँ पर लोगों को शिफ्ट करना पड़ा, देन वहाँ से यहाँ तक? तब ये हुआ कि जब हम काम कर रहे थे हर जगह, तो मैं तो अपना नंबर हर एक को दे रही थी कि 24/7 मेरे बेड साइड पे होता है, और इतना ही डायर नीड थी उस वक्त। तो एक सुबह फजर के करीब मुझे वही फ़ोन SOS कॉल आई एक शेल्टर होम से कि आंटी हमें वो निकाल रहे हैं यहाँ से, और 1 साल के बाद का, ये अरसे की बात है, और हमारे पास तो कोई फैमिली ही नहीं बची, तो हम कहाँ पे जाएं। और फिर इससे जब मैं तो आई एम गोर फ़ौरन तैयार होकर फजर के बाद ही बैठ के पहुँच गए हम, और आई विल नॉट टेक द नेम, जो भी NGO थी, बट वहाँ पे जो शॉकिंग डिटेल्स हमें पता चली कि बच्चियों के साथ क्या, औरतों के साथ क्या कुछ हो रहा था। देयर वाज नो सिक्योरिटी। उनकी इज़्ज़त ही जब एक शेल्टर के अंदर बच्ची के महफूज ना हो, और सबसे पहले हमारे लिए बड़ा रिस्की होता है कि मेरा हस्बैंड तब सर्विंग थे नेवी में, और हम सर्विंग ऑफिसर की वाइव्स होके और हमारा नाम इस्तेमाल हो, तो ये तो हमने कहा नहीं, ये तो इट्स वेक अप कॉल फॉर अस। बिल्कुल, हालांकि हम हर एक की हेल्प कर रहे थे उस वक्त।
تو تب ہم نے کہا کہ نہیں، وی ہیو ٹو انشور کہ ایک کوالٹی کی جگہ جہاں پہ ایک سیکیورٹی از دا پرائم رسپانسبلٹی، کہ جہاں پہ سیکیور ایک سیف ہیون ہونا چاہیے، کہ جہاں پہ ایسے کوئی حالات نہ ہوں. کہ وہاں پہ تو بہت ہی برے حالات تھے. جو صاحبہ جو ان کی انچارج تھیں وہی بچیوں کو سپلائی کرنا اینڈ آل دیٹ، بہت ہی شاکنگ سچویشن تھی. اور آپ نے دیکھا ہوگا ابھی بھی آپ کئی شیلٹر ہوم کی بات بھی جب کرتے ہیں تو بہت برے حالات ہو رہے ہیں. تو وہ ہم نے جو میں نے سنے دیکھے، آپ کو پتہ لاہور میں بھی کتنا جو آشیانہ کا بھی ہوا اور کیا کیا اسکینڈلز نکل رہے ہوتے ہیں. تو کیپنگ دیٹ ان مائنڈ، اور ہماری جو بہت ہی اسٹرکٹ ہم جو کرتے ہیں کون ہمارے پاس آ رہا ہے، سیکیورٹی چیک جسے کہتے ہیں فوجی زبان میں ہم، وہ سارا کچھ کہ وہ بہت ضروری ہے. اینڈ چیک اینڈ بیلنس بھی پھر وہ فوجیوں والا ہی ہم جو کرتے ہیں کہ وی ہیو ٹو انشور کوالٹی پہ کمپرومائز کوئی نہیں ہے. تو وہ بیسکلی وہی تھا کہ بچیوں کی جب کال آئی اور ان کے لیے ہمیں ارجنسی میں یہ بنانا پڑا گھر، اور لے کے ہم نے کرائے پہ، جو ماشاء اللہ پھر اللہ کے کام ہے، اللہ ہی اس میں برکت ڈالتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ بہت سارے لوگ جیسے آپ نے خود بھی کہا باہر سے ڈونیشن بھیجتے ہیں، یا ود ان پاکستان بھی، پاکستان بہت زیادہ چیریٹی کرتا ہے، لیکن یہ انشور کرنا جو انسان چیریٹی کر رہا ہے اس کے لیے بھی کتنا امپورٹنٹ ہے کہ وہ پیسہ صحیح جگہ تک پہنچے، صحیح جو اس کے حقدار ہیں ان تک پہنچے. یہ کتنا ضروری ہے، یہ ہماری کتنی ذمہ داری ہے؟ دیکھیے بہت ہی بڑی ذمہ داری ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو ہم سب جواب دہ ہیں اللہ کو. ٹھیک ہے، میں ہمیشہ ایک کوٹ جو اپنے ورکرز کے ساتھ کولیگ کے ساتھ کہتی ہوں کہ گناہ ایسی جگہ کرو جہاں اللہ نہ ہو. کہ جب ہم پہ بلائنڈلی، میری دوستیں ان کو پتہ ہے کہ کرتے ہیں کہ اتنے عرصے سے ہم لوگ کر رہے ہیں 25+ ایئر سے چیریٹی کا ہی کام کریں، اس کے لیے آڈٹ سب سے پہلے رجسٹرڈ ہونا بہت ضروری ہے. آپ کو پتہ ہے نا وہ چندے والی بکس بن جاتی ہیں جی ہماری چیریٹی ہے جی کہاں ہے. تو یہ اویئرنیس عوام میں ہونی چاہیے کہ جس کو آپ دے رہے ہیں، اور ایون جو پرانے یہاں پہ ہیں جو چیریٹی کر رہے ہیں آرگنائزیشنس ہیں، بلائنڈ کسی پہ ٹرسٹ مت کریں. اور یہی ہم کرتے ہیں. ہماری بھی جو فرینڈز ہی ہوتے ہیں انہیں کے آگے سے فرینڈز کے فرینڈز آ رہے ہوتے ہیں، جو بھی آ رہے ہوتے ہیں، میں کہتی ہوں مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے میلز نہیں جا سکتے، اگر میل اپنی فیمیل کے وائف کے ساتھ یا کسی فیمیل ممبر کے ساتھ جائیں، ہماری ایبسنس میں وزٹ کریں آپ. بالکل. اکاؤنٹس ہمارے جا کے چیک کریں آپ، آڈٹ کے کریں، اور سارا وہ ہے ماشاء اللہ اٹس اوپن فار آل ٹو سی. کوئی ہے ہی ایسا نہیں کہ جو ہم کے ایریا کے نہیں جی ہم اکاؤنٹس آپ کو دکھا نہیں سکتے. آڈٹ ہر سال کا ہوا ہے. بہت ہی ضروری یہ چیز ہے کہ یہ زکوٰۃ کا صدقے کا پیسہ ہے، تو ہمیں انشور کرنا ہے کہ یہ حقدار کے پاس جا رہا ہے. اور اسی موٹیو کے تحت، اور جو باقی حالات جو بچیوں اور عورتوں کے ساتھ ہو رہے تھے، سو یہ جو ڈونیٹ کر رہے ہیں دے ہیو ٹو انشور. اور یہ نہیں کہ بڑا نام کسی جسٹ واک ان ٹائم نکالیں. چیک کاٹنا تو بہت آسان ہے، بٹ جا کے دیکھنا کہ واقعی جس چیز کے لیے میں دے رہا ہوں چیک، واقعی وہ فیسلٹیز ہیں بھی کہ نہیں ہیں. اور فرنٹ آفس نہیں، وہ فرنٹ آفس ایسے ہی سجے ہوئے ہوتے ہیں. جائیں ان کے کمروں میں جائیں، دیکھیں، اینڈ اسپاٹ چیک سے تو امیڈیٹلی پتہ چل جاتا ہے کہ واقعی وہ پیسہ لگ رہا ہے کہ نہیں. سو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. صحیح بات ہے. مجھے یہ بتائیں کہ بے شمار مشکلات آئی ہوں گی اس کو کرنے میں، تو ان کے بارے میں بھی آپ کچھ ذکر کرتے ہیں کہ آگے پیچھے سے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کو کچھ جیلسی فیکٹر ہوتا ہے، کچھ اچھے کام کو ویسے ہی نہیں چلتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں. تو وہ جو ہرڈلز فیس کی تھی تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ کوئی بھی آپ نے جب اسٹیپ لینا ہے تو وہ یہ نہیں ہے کہ بڑھتا ہی جائے گا، ڈکلائن بھی آئے گا، پھر اپ پرائز آئے گا. نیکی کے کاموں میں نا تو آزمائش تو لازم. ٹھیک ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج شریف پہ گئے تھے، جنت اور دوزخ دونوں دکھائی گئی، تو دونوں کو دیکھ کے انہوں نے افسوس کیا تھا کہ جنت کا راستہ اتنا پرخار ہے کہ بہت کم لوگ آئیں گے، اور دوزخ اتنی شاندار ہے اس کا راستہ کہ ادھر کافی لوگ ہوں گے. سو یہ تو برحق ہے. ہمیں جب پتہ ہے قرآن کی سمجھ آ گئی کہ نیکی کے راستے پہ جب چلیں گے، اور پھر قرآن کی جو آیتیں حضرت یوسف علیہ السلام سورہ یوسف دیکھ لیں، وہ سب سے پہلے تو آپ کے اپنوں سے، میری اپنی دوستوں نے سب سے پہلے مجھے منع کیا کہ بچیوں کا معاملہ ہے، تم لڑکیوں کا کھولنے جا رہی ہو، کتنا رسکی ہے، 100 ہرڈلز آئیں گے. آف کورس بہت آئے. سوچیں اب ان دنوں میں وہ خیر مزید پہلے جوان 16 سال پہلے 2 گھنٹے کی ڈرائیو کر کے ایبٹ آباد نکل جانا، کبھی فجر میں، کبھی امی کے ساتھ. ہسبینڈ کو پوسٹڈ ٹو کراچی، تو جب میں ادھر آتی تو میرا ہوتا ہے میں نے جانا ہے، تو چھپ کے امی سے میں نکل رہی ہوں، امی پکڑ لیتی مجھے جا کے، یا اللہ اس کا یہ ختم کر کے. ان کو ہوتا تھا کتنی وہ بام بلاسٹ ہو رہے تھے اور سارا کچھ ہو رہا تھا. تو بہت آزمائش آتے ہیں. آف کورس جیلسی فیکٹر از دیئر. پھر کس طرح کے آپ امپلائیز آپ جب رکھتے ہیں، فیس ویلیو پہ کس طرح ہوتے ہیں. جب کام شروع ہوتا ہے کہ یہاں پہ تو بہت اسپاٹ چیک ہے، شارٹ کٹس تو کوئی لے نہیں سکتا. تو آزمائشیں تو بہت زیادہ. اور معذرت آپ کی بات کاٹوں گا، آپ نے یہ ذکر کیا، میں تو ایک اور طریقے سے یہ سوال کو دیکھ رہا تھا جس کا آپ نے جواب دیا، لیکن اس میں آپ نے خود ایک پوائنٹ ڈالا آرگنائزیشن کے حوالے سے جو ان ہاؤس کام کر رہے ہوتے ہیں.
تو چونکہ آپ خود ایک آرگنائزیشن رن کر رہی ہیں, آپ کو سارا ایکسپیرینسڈ ہے, تو یہ بھی میں جاننا چاہوں گا کہ آرگنائزیشن کیسے سیٹ کرنی چاہیے. ہماری نئی آرگنائزیشن بنتی ہیں لیکن واپس آئیں گے سیگمنٹ سے, پھر یہ سوال رکھیں گے آپ سے, کہیں مت جائیے گا, بہت ساری باتیں ہمارے ساتھ رہیں. السلام علیکم امیزنگ پیپل, وی آر بیک ود اندر امیزنگ ایپیسوڈ آف ہیلتھ اینڈ وائٹیلٹی. اچھا, آج کی ایپیسوڈ میں میری لولی لیڈیز, میں آپ سے مخاطب ہوں, اور بہت اہم ٹاپک ہے. ایوری سنگل ڈے وی کم ہیئر اکراس سو مینی فیمیلس, اور ایک ایشو ہوتا ہے میری تھائیز بہت ہیوی ہیں, مجھے اس کے لیے کچھ بتائیں. میری گلوٹس میں نے کم کرنے ہیں, میرے لوور ایبس جو ہے, میرا جو فرنٹ کا جو لوور پیٹ ہے, اس کو میں نے کم کرنا ہے. میں کیا کروں, میں کون سی ایسی ورزشیں کروں, میں کیا کھاؤں؟ اور اس سب میں, اس سارے مسائل میں ہماری فیمیلز, میجر جو ایشو ہوتا ہے فیمیل کا وہ یہ ہوتا ہے. آلرائٹ, اس سب میں ہم بات کریں گے تھوڑا سا ایک میل باڈی اور ایک فیمیل باڈی کی انیٹمی کے اوپر. ہماری فیمیل باڈی نارملی نیچرلی ہی ویسے ہی لوور ایب سے نیچے اٹس ہیویئر, اور اس کو فٹ رکھنے کے لیے ہم آپ کے ساتھ کچھ ورک آؤٹ شیئر کریں گے, ہم آپ کے ساتھ کچھ نیوٹریشن ٹپس شیئر کریں گے, اور ہم آپ کو بتائیں گے کیسے آپ کو جو ورک آؤٹس آپ کو سب سے زیادہ برے لگتے ہیں, اسکواٹس, دی لنجز, وہی آپ کو بیسکلی ایک ٹونڈ لوور باڈی جو ہے اسی سے آپ حاصل کر سکتے ہیں. اور کتنا ان کو افیکٹولی ایگزیکیوٹ کرنے سے نہ صرف آپ کی باڈی بہتر ہوگی بلکہ آپ کی پوری لائف بہتر ہوگی. پورا دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ کی فنکشنالٹی امپروو ہوگی. اور جتنا زیادہ آپ نے ورک آؤٹس کو اہمیت دیتے ہیں, اس کا یہ نہیں ہوتا کہ جی صرف ورک آؤٹ کرتے ہوئے آپ صحیح جو ہے بہتر فیل کرتے ہیں یا پھر آپ ورک آؤٹ کے بعد بہتر فیل کرتے ہیں. تھرو آؤٹ دا ڈے جتنا آپ کی باڈی پرفارمنس کے اوپر آپ کام کرتے ہیں, 24 آورز آپ کے بہترین گزرنے لگ جاتے ہیں. سو اسٹے ٹیونڈ, کہیں مت جائیے گا. ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کچھ ورک آؤٹس, کچھ نیوٹریشن ٹپس, اینڈ ویل بی رائٹ بیک. آلرائٹ گائز, ہم بات کر رہے تھے فیمیلس کے ساتھ, اور ہم بات کر رہے تھے کہ تھائز, گلوٹس, بٹ, آپ کا لوور ایبس, یہ سب کم کرنا فیمیلس کے لیے ایک بہت بڑا کنسرن ہوتا ہے, اور کیسے کم کرنا ہے. اور اس کے اندر ہم بات کر رہے تھے فیمیل باڈی کی انیٹمی میں اور میل باڈی کی انیٹمی کی. سو ہمارے پاس پرفیکٹ مثال ہے, میرے ساتھ ہیں صادق. سو میل باڈی, فیمیل باڈی. فیمیل باڈی یہاں سے لو نیچے تھوڑی سی کروی ہوتی ہے اور ہیوی ہوتی ہے. میل باڈی آپ کو یہاں سے لوور نیچے, کیمرے کی طرف دیکھیں گے, کیمرے کی طرف دیکھیں گے, مڑ جائیں گے پورا. سو یہاں سے لوور ایبس سے نیچے اٹس آل اسٹریٹ, بٹ دیر از اے گڈ بگ وی. سو میجر جو مسل ہوتا ہے میل باڈی میں, اٹس آن دا ٹاپ. دیٹس وائی مین ان کی اپر باڈی, ان کا اپر زیادہ جلدی ڈیولپ ہوتا ہے جتنا, اور فیمیل کا دیر از اے اسٹرکچر جو ہم سب کو پتہ ہے. اوکے, ناؤ آلریڈی یہ جو سائڈ ہے فیمیل کا ایک میل کی نسبت تھوڑا ہیوی ہوتا ہے. دیر از مور کروز گوئنگ آن, اور میل کے اندر وہ کروز نہیں ہوتے. اب اس کے اوپر اگر فیٹ کی لیئر آ گئی تو اسی وجہ سے بہت بڑا جو فیمیلس کو کنسرن آتا ہے وہ اس لیئر کے بارے میں آتا ہے کہ بھائی اب ٹھیک ہے, آئی ہیو اے کروی شیپ مگر اب فیٹ بھی ہے اوپر. تو اس وجہ سے بہت سی فیمیلز جو کمپلین کرتی ہیں کہ تھائز کیسے کم کروں, گلوٹس کیسے کم کروں, لوور ایبس کیسے کم کروں, یہ ساری چیزوں کو آج ہم ایڈریس کریں گے. اس کے لیے جو ورک آؤٹس ہیں جو بیسکلی آپ کے بیسٹ فرینڈز ہیں, جو میجورٹی فیمیلز کو بہت مشکل بھی لگتے ہیں, وہ اس لیے کہ وہ کافی انٹینس ہیں لوور باڈی پہ, وہ ہیں اسکواٹس, لنجز, سائڈ لنجز, اور کیا ساتھ نی اسٹینڈ ٹو اسکواٹ. جتنے بھی ورک آؤٹس ہیں جو ہماری لوور باڈی کے مسل کو ہٹ کرتے ہیں, اور جتنا زیادہ آپ لوور باڈی کے مسل کو ہٹ کریں گے اتنا زیادہ آپ کا فیٹ برن ہوگا. سو ہم آپ کو بتائیں گے اب کچھ ورک آؤٹ, صادق ہمیں شو کریں گے. سو صادق, پہلے ہم کرتے ہیں اسکواٹ, تھوڑا سا سائڈ پوز پہ دکھائیں گے تاکہ کیمرہ میں زیادہ اچھے طریقے سے ہمیں ویو ہو سکے. اور رائٹ, اگین ہم نے کافی بار شیئر کیا ہے, بٹ اگین دوبارہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اسکواٹس آپ کے بیسٹ فرینڈز ہیں, فیمیلز پرٹیکولرلی یو. کرنا کیا ہے, نی, اپنا جو فیٹ ہے وہ شولڈر ود دا پارٹ ہم نے اوپن کرنا ہے, اور میں نے اپنا سارا وزن اپنے ہیل پر رکھنا ہے, اپنی ایڑی کے اوپر. آپ دیکھ رہے ہیں صادق نے بھی اپنا ٹو جو ہے لفٹ کر دیا ہے, صرف دکھانے کے لیے کہ ہم نے وزن پنجے کے اوپر نہیں لے کر جانا. اور اب آپ امیجن کریں آپ ایک کرسی پہ بیٹھ رہے ہیں, سلولی پش یور بٹ بیک اینڈ ڈاؤن, کمر سیدھی رکھتے ہوئے, امیزنگ, اینڈ 5 سیکنڈز میں ڈاؤن جائیں, اینڈ اسٹینڈ اپ 5 سیکنڈز میں آپ. سو جتنا سلو آپ ورک آؤٹ کرتے ہیں اپنی فارم پہ فوکس کرتے ہوئے, اتنا زیادہ آپ فیٹ برن کرتے ہیں, اور آپ کی باڈی کے اندر شیپ, وہ بیوٹی جو ہے آپ انہینس کرتے ہیں, بیوٹی کو بلڈ کرتے ہیں.
جتنا زیادہ آپ مسل کو انگیج کر کے ورک آؤٹ کرتے ہیں, اسی لیے ہم 5 سیکنڈ سلو میں ورک آؤٹ کر رہے ہیں تاکہ آپ مسل کو اچھے طریقے سے انگیج کریں, اس کو فیل کریں. تو فرسٹ ورک آؤٹ از یور اسکواٹ. سیکنڈ ورک آؤٹ از لنجز. لیٹس گو ٹو دا لنجز. ہم بیسک سے اسٹارٹ کریں گے اور پھر ہم ایڈوانس کی طرف جائیں گے. اگین آپ نے سائڈ آف یور پیلوک پہ آپ نے ہاتھ رکھنا ہے اور آپ نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا قدم فارورڈ لینا ہے, بڑا سا اسٹیپ لے لیں. اور رائٹ, گریٹ. یہ بڑا اسٹیپ لینا بہت اہم ہے, یہ آپ کو انشور کرے گا کہ آپ بہترین اینگل میں گئے ہیں. اور رائٹ, سو اب آپ نے یہاں کیا کرنا ہے, آپ کا بیک فٹ جو ہے بالکل پرپینڈیکولر اسٹینڈنگ ہے اور آپ نے یہ والا جو گھٹنا ہے ادھر سے پریشر ڈاؤن کر کے اس کو ڈسینڈ ڈاؤن کرنا ہے. دس از یور سیکنڈ بیسٹ اسٹیپ. آپ جب ان 2 ٹپس کو فالو کریں گے آپ 100% پرفیکٹ لنج کے اندر ہوں گے. اور رائٹ, 5 سیکنڈز میں ڈاؤن اینڈ 5 سیکنڈز میں آپ. اس ساری سچویشن میں آپ کا کوڈ, آپ کا ہیمسٹرنگ, آپ کی گلوٹس, آپ کی لوور ایبس, یہ سب ہٹ ہو رہا ہے. سو ان سارے ورک آؤٹس کو صحیح طریقے سے پراپر اینگل کے ساتھ جلدی نہیں کرنی. جتنا آپ جلدی کریں گے آپ نے آپ کو بلڈ نہیں کر رہے, آپ نے آپ کو بریک کر رہے ہیں. لاسٹ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کس طریقے سے بہت سے ایڈوانس لوگ جلدی کرنے کے چکر میں اپنے آپ کو انجر کر دیتے ہیں. سو دس از دا سیکنڈ اسٹیپ. تھرڈ اسٹیپ یہیں سے ہم آئیں گے. صادق, وی گو بیک ٹو سائڈ لنجز. یو اوپن یور لیگز اپ. سو اگین سائڈز آف یور لیگس, ادھر مڑیں گے صادق ٹو دا کیمرا سو دیٹ اچھا ویو آ جائے. اور رائٹ, لنجز, دس از دس پارٹ آف یور باڈی اینڈ دا سائڈ پارٹ آف یور باڈی. اوکے صادق, وٹ ہیپنز از ہم یہاں پہ آئے اور میں آپ کو سائڈ پوز سے دکھاتی ہوں کہ سائڈ پوز سے آپ نے ایک سائڈ پہ یہ کرنا ہے کہ آپ نے ایک سائڈ پہ بیٹھنا ہے اور امیجن ایک سائڈ سے نظر آئے گا کہ وہ آپ 1 سائڈڈ اسکواٹ کر رہے ہیں. صادق انفیکٹ آپ سائڈ پوز کریں گے, آپ سائڈ پوز کریں, میں فرنٹ کر لیتی ہوں. سو میں فرنٹ پہ ہوں اور صادق سائڈ پوز. اب صادق اس سائڈ پہ, آپ اس سائڈ پہ لنچ کریں گے تاکہ آڈینس کو نظر آئے کہ جب سائڈ پوز پہ آپ ادھر لنچ کریں گے تو ایسے لگے گا کہ سائڈ اسکواٹ کیا جا رہا ہے, حالانکہ ان ایکچویلٹی ایک ٹانگ بالکل سیدھی ہے اور دوسری ٹانگ سے ہم سلولی پیچھے پش کر رہے ہیں اور اپنی بٹ کو پیچھے پش کر رہے ہیں اور صرف ایک لیگ بینڈ ہے. میں تھوڑا ہاف جا رہی ہوں بگنرز کے لیے, تو اگر آپ آل دا وے ڈاؤن نہیں جا سکتے, اونلی 5% از گڈ انف. اور رائٹ, واپس آئیں گے 5 سیکنڈز میں آپ, 5 سیکنڈز میں ڈاؤن, 5 سیکنڈز میں آپ, 5 سیکنڈز میں ڈاؤن. یہ 3 ورک آؤٹس ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. دیر از اندر ورک آؤٹ جہاں پہ ہم اپنی تھائز, فرنٹ آف دا تھائز, لوور تھائز تھوڑا سا ایڈوانس ہو جائے گا. سو نی اسٹینڈ ٹو اسکواٹ. سو ہم نیز کے اوپر آ جائیں گے. فرسٹ آف آل نیز کے اوپر سٹ کریں گے. اور رائٹ, ہم یہاں پہ نی سچویشن میں ہم نیز کے اوپر آئے. اب یہ کریں گے, ایک اپنا پاؤں آپ سامنے فارورڈ لے کر آئیں گے. اب آپ نے سارا اپنا باڈی کا وزن یہاں پہ 100% کیا اور 100% یہاں شفٹ کر کے یو گو لیفٹ دا ادر لیگ فارورڈ. امیزنگ. سو دس از اے اسکواٹ. آپ اسکواٹ میں آئے. اب وہ جو ٹانگ سیکنڈ آپ لے کے آئے تھے اس کو واپس پیچھے لے کے جائیں. اور رائٹ, دا فرسٹ ٹانگ. اور رائٹ, ٹھیک ہے, ڈن. اور ٹیک دا ادر ون بیک. اب دوبارہ کس سے اسٹارٹ کریں گے صادق؟ آن دا رائٹ, لیگ چینج کریں گے. رائٹ سے آپ آئیں گے لیفٹ. اب یہ دیکھیں یہاں پہ آپ 100% پہلے 100% ویٹ شفٹ کریں گے نینو سیکنڈز کے لیے کہ آپ دوسری ٹانگ اٹھا کے سامنے لے آ سکیں. گو صادق, زبردست, گریٹ. اوکے, ناؤ یو ٹیک دا لیگ ڈاؤن اینڈ یو ٹیک دا ادر لیگ ڈاؤن. اور رائٹ, آپ نے یہ دیکھا ہوگا ہم بہت سلولی چل رہے ہیں. صادق, یو کیپ ڈوئنگ. ایک اور کرتے ہیں, ایک اور بار کریں اس کو. اور رائٹ, آپ نے یہ دیکھا کتنے سلو ہم جا رہے ہیں. پلیز اس سلونیس کو ملاحظہ کریں. 5 سیکنڈز میں ہر ورک آؤٹ کے اندر 5 سیکنڈز میں جائیں اور اس سے نکلیں 5 سیکنڈز کے اندر, تاکہ کیپ موونگ. صادق صادق نے کہا میں بریک لے لوں. اور رائٹ, سو جتنا سلولی آپ ورک آؤٹ کریں گے اتنا زیادہ آپ کا مسل بلڈ ہوگا, اتنا آپ کا فیٹ برن ہوگا. گائز, ٹیک کیئر آف یور سیلف. ہم دوبارہ ملیں گے ود انادر امیزنگ ایپیسوڈ آف ہیلتھ اینڈ وائٹیلٹی. اوکے پیپل, ہم بات کر رہے تھے اپنے اوپر سے فیٹ پرسنٹیج کم کرنے کے اوپر, اور ہم نے کچھ ورک آؤٹس آپ کے ساتھ شیئر کیے. اس کے ساتھ ابھی ہم آپ کے ساتھ کچھ نیوٹریشن ٹپس شیئر کریں گے. اور امیجن اگر آپ کی باڈی پہ کافی زیادہ فیٹ ہے, آپ کی لوور باڈی پہ فیٹ ہے, فیمیل سے ہم بات کر رہے تھے, تو لیٹس سے کہ آپ کی باڈی کے اندر آپ کے تھائز کو آپ کم کرنا چاہتے ہیں, گلوٹس کم کرنا چاہتے ہیں, لوور ایبس کم کرنا چاہتے ہیں, اور لیٹس سے کہ آپ کی باڈی میں 50 to 60% فیٹ ہے. تو سب سے بہترین طریقہ کیا ہے کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ اپنا یہ فیٹ پرسنٹیج کم کریں, اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے زین؟ سب سے پہلے تو آپ نے اپنا فیٹ انٹیک کو ڈیکریز کر دینا ہے. جو آپ اس ٹائم سیچوریٹڈ فیٹس کا انٹیک کر رہے ہیں اس کو اپنی لائف سے کم کر دیں.
और सैचुरेटेड फैट मतलब जो आपके पास बटर से आ रहे हैं, आपके पास घी से आ रहा है, आप जो रिफाइंड Mayonnaise. प्रोडक्ट्स ले रहे हैं, मायो वगैरह ले रहे मायोनीज हैं, है, चीज है, ये जितने भी सोर्सेज हैं आपके पास, Yes. हम घी की फॉर्म में ले रहे हैं, Yes. जो हम पराठे खा रहे हैं सुबह Yes. सुबह, इन सब चीज़ों को हमने अपनी लाइफ में कम से कम करना है। तो फाका नहीं करना, मतलब ये तेल हटा दें, है ना? तेल हटा दें, इसके अलावा हम अनसेचुरेटेड सोर्सेज की तरफ जा सकते हैं, खासतौर पे जो हमारे पास एनिमल फैट्स, उनकी जगह हम प्लांट सोर्सेज की तरफ जा Yes. सकते हैं। और लाइक plant हमारे पास sources? 1 टेबलस्पून हम ऑलिव ऑयल पे यूज़ करते हैं, जो कि एक हेल्दी Exactly. सोर्स है और हमारे ऑलिव पास। ऑयल में अगर आप अपना खाना ग्रिल करके बनाएं तो ज़्यादा बेहतरीन है और बेहतर है। ज़्यादा हेल्दी है। फ्राइड को अपना prefer फ्राइड करें। नहीं करना। ऑलराइट, इसके अलावा हम क्या इसके करेंगे? अलावा हमारे पास जितनी प्रोसेस्ड आइटम है उनको हम अपनी लाइफ से रिड्यूस करें, हम नेचुरल्स की तरफ ज़्यादा प्रेफर करें, हमारा शुगर इंटेक है, हमारी जितनी भी कार्बोनेटेड ड्रिंक्स ड्रिंक्स हैं। हैं, फिजी ड्रिंक्स हैं, इन सब को कम से कम इस्तेमाल करें, इनको हम कोशिश करें कि हम अपनी लाइफ से दूर रखें, तो वो हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। यस एवरीबडी, सो दिस इज़ हाउ यू डू इट, दिस इज़ हाउ यू मेक श्योर कि आप अपना फैट परसेंटेज कम करें। उसके लिए आपको सबसे पहले और फैट इनटेक नहीं करना। टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, टेक केयर ऑफ योर वाइटैलिटी। हम दोबारा मिलेंगे विद अनदर अमेजिंग एपिसोड। तब तक लिव वेल, लिव विद पैशन, लिव स्ट्रॉन्ग। जी वेलकम बैक टू द शो। पहले मेरे ख्याल से नजम के सवाल का जवाब दें, उसके बाद आगे बढ़ता है। नजम, सबसे पहले तो पुख्ता यकीन, ठीक है, कि और ऑब्जेक्टिव्स आपके क्या हैं। आपने अगर एक शेल्टर होम या ट्रस्ट या एनजीओ पैसा कमाने के लिए बनाना है, ठीक है, वो तो बहुत आसान है, उसमें तो मुझे एक्सपीरियंस नहीं है। सो मैं तो अपना ही बताऊंगी जो मेरे सामने एग्जांपल है कि यू नीड टू बी फोकस्ड, ठीक है, और एक चीज़ कि आपके ऑब्जेक्टिव क्या हैं, आप अचीव क्या करना चाह रहे हैं, एंड देन यू हैव टू बी अ गुड रोल मॉडल योरसेल्फ। कि मुझे सफाई का बड़ा शौक है, हमारी सारी टीम को, तो सबसे पहले झाड़ू पोछा तो मैं खुद उठाती हूँ। आए जी, यू नो, कि ये नहीं है कि टांग पे टांग आपकी तरह मैं बैठ जाऊँ और ऑर्डर करना शुरू कर दूँ। कि यू नो, बच्चियों से काम कराना, ये करना। योर स्टाफ विल ओनली रिस्पेक्ट यू इफ़ यू बिकम अ ट्रू रोल मॉडल। आई एम देयर, गटर साफ़ करने हो, टॉयलेट साफ़ करने हो, कोई शिफ्टिंग होती है, तरह किराए के हमारे घर होते हैं, सबसे पहले मैं खुद होती हूँ, ठीक है। आओ मैं बताती हूँ किस तरह सफाई होनी और है। मेरे ख्याल से 1 घंटे के लिए आप इसी कुर्सी पे बैठ सकती हैं, वरना आप बैठ नहीं सकती ज़्यादा। सीरियसली, आई एम ऑलवेज ऑन द गो, आई डोंट हैव अ ऑफिस, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल हमने अपनी चादर के बीच में पाँव रख के ही अपने काम करना है। डोंट वाई फॉर के जी मैंने ये अपना नाम हो जाए तो बड़े बड़े शोशा जैसे होता है ना, पीएम के विजिट से पहले फ्रेश पेंट हुआ होता है तो वहाँ पे अक्सर वो वाला चक्कर नहीं है। आप बहुत सच्ची हैं। तो अच्छा, अच्छी बात नहीं है। बिल्कुल अच्छी बात है। अच्छी बात है ना। सो ये है कि पहले तो फोकस होना चाहिए, देन हैविंग अ गुड टीम। बिकॉज जब भी मैं कोई प्रोजेक्ट शुरू करती हूँ ना, बड़ा जी लोगों को होता है कि पॉम्प एंड शो, यू नो, दे गो फॉर दिस, के ओ वाओ इट्स यू नो, फिर वो पिरामिड बनता है। एंड में एक इरम होती है और मेरे साथ दो तीन सच्चे खरे लोग होते हैं। बिकॉज इट्स अ टफ जर्नी एंड इट इज़ नॉट एन ईजी जॉब एट ऑल। अपने कंफर्ट लेवल से निकलना है, बिकॉज आपकी फैमिलीज़ भी हैं, आपके बच्चे भी हैं, आपका दूसरा प्रोफेशन भी है। आई एम अ रेमेडियल थेरेपिस्ट वर्किंग विद डिस्लेक्सिक चिल्ड्रन, तो वो भी बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है। और इसके लिए टाइम निकालना एंड गिविंग क्वालिटी लाइफ टू दीज चिल्ड्रन, कि मैं जाके रोज़ बस आगे स्टाफ रखा हो, तो वो जो मेरा स्टाफ अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उसमें कई खोटे भी आए, ठीक है, वो भी चैलेंज आपके लिए होता है। पहले कोशिश ये होती है कि कोई बात नहीं, शायद हमारे साथ काम करके ये लोग सीख जाएं। मैं सबसे कहती हूँ कि ये तो तुम लोग नॉट ओनली योर जॉब, ये तो दीन दुनिया दोनों कमा रहे हो। यू नो, कि जॉब के साथ साथ कितनी नेकी है कि ये अंडर प्रिविलेज बच्चियां हैं और हम ही उनकी फैमिली है। तो लुक एट योर जॉब लाइक दिस, इट्स अ मिशन। अगर मैं इसको जॉब समझ के करूँगी ना, तो उस पर तो बात ही नहीं आनी, ठीक है। इट्स अ मिशन फॉर ऑल ऑफ अस। हम सब वॉलंटियर्स हैं, तो जो मेरे साथ जो एम्प्लॉयज़ भी हैं, वो भी हमारी कोशिश होती है कि अंडर प्रिविलेज जो नीडी लोगों को रखें। माशाल्लाह अभी हमारा जो मैनेजर है वो यंग ग्रेजुएट, नया दाखिला उसका हुआ था, माशाल्लाह अभी वो एमफिल करने जा रहा है आईटी में, अभी माशाल्लाह मास्टर्स उसने कर लिया। सो वी एंड आई ऑलवेज टेल देम, आई डोंट वांट फॉलोअर्स, आई वांट लीडर्स, ठीक है। मुझे अपने साथ क्या है, एंड मेरी हर प्लानिंग में जब सुबह हम बैठते हैं तो मैं उनसे कहती हूँ जी, व्हाट इफ़ आई डाई टुनाइट। अपनी मौत को याद रखना बहुत ज़रूरी है, तभी आप सच्चे भी होंगे और आप फोकस्ड भी रहेंगे। कि हम जो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं ना, अल्लाह नोज कि दिल में है क्या, हाँ ज़बान पे क्या है और दिल में क्या है। तो आप जो मर्जी कह रहे हैं। हाँ, बाहर आप जो कर लें, जितना भी हम यू नो कॉस्मेटिक कर लें, अंदर के हाल तो अल्लाह जानता है। एंड जब आप सच्ची बात बोल रहे होते हैं, यू कैन टेल, ठीक है, कि दूसरा कितना कर रहा है। यू कांट पुट अप अ फसाद फॉर हाउ लॉन्ग।
تو آپ کے ورکرز تو سب سے پہلے اف یو آر اے گڈ رول ماڈل اور ساتھ آپ مٹی کے ساتھ مٹی بنتے ہیں نا, تب وہ آپ کی رسپیکٹ کریں گے. اور پھر ساتھ آف کورس اللہ کے ساتھ کنیکشن. اب دعا میں تو ہر ایک کے 2 نفل حاجت, یا اللہ بھاری ذمہ داری ہے. اچھا, کوالٹی کی آپ نے بات کی, تو اس طرح کے جو بچے ہوتے ہیں ان کو چیریٹی کے تھرو کوالٹی ایجوکیشن دینا کتنا ضروری ہے کہ وہ لوگ بھی اسی دوڑ میں حصہ لینے کے تو ایٹ لیسٹ قابل ہو سکے نا, وہ وہی ایجوکیشن پڑھ کے آئیں جو ہم جیسے لوگ پڑھ رہے ہیں, تاکہ وہ بھی آگے بڑھ سکیں. دیکھیں میں تو ایک ایجوکیشنسٹ بھی ہوں, اور دین اگین وہی حدیث بھی ہے نا کہ جو اپنے لیے پسند کرو وہی دوسرے کو دو. اگر میرے بچے انگلش میڈیم اسکول میں ہیں تو کیوں یہ بچیاں کیوں رہیں؟ الحمدللہ دے آر گوئنگ ٹو آئی سی جی. جیسے میں آئی سی جی سے پڑھی ہوں, ابھی ہماری سب سے پرانی بچی جو ہے 15 سال سے تھی, وہ بھی آئی سی جی کے ماڈل کالج میں اس کا ہم نے داخلہ کروایا ہے. ماڈل اسکول میں ہمارے بچے جا رہے ہیں. دیر از نو کمپرومائز. جو کوالٹی پہ ہم نے کمپرومائز نہیں. ادروائز 16 سالوں میں ہم 16 برانچز کر سکتے تھے. آئی سیڈ نو, وی ہیو ٹو کیپ اٹ اسمال بیکاز ٹوٹلی فنڈیڈ بائی اس. ہم پہلے خود کرتے ہیں, وہ رول ماڈل بننا ہے تو پہلے تو خود کرنا ہے اور پھر کر کے. تو ایجوکیشن پہ تو کمپرومائز نہیں. دین اور دنیا دونوں بہت ضروری ہیں ٹو میک دیم گڈ ہیومن. سب سے پہلے ہمارا جو ایجوکیشن میں جو فقدان جو آیا ہوا ہے, ہم انگریز بننے چلے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ دنیا کیوں بنی تھی اور اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے. سو وہ ہمارا بہت زیادہ ایمفسس ہوتا ہے کہ دین اور دنیا کی دونوں کی کوالٹی ایجوکیشن ہم نے ان بچیوں کو دینی ہے. اور ہمارے پاس جو آتی ہیں ظاہر ہے کئی تو اسکول بالکل سب اسٹینڈرڈ, جیسے گورنمنٹ کے اسکول میں فار فلنگ ایریا سے آئی ہیں جن کا بیس ہی نہیں ہے. پھر وی ہیو گاٹ 2 ٹیوٹرز فار دیم, جو گھر میں آ کے وہ ان کا بیس اس لیول پہ لے کے آنا, بیکاز ایڈمیشن نہیں ہوگا ان کا. ہاں آف کورس ماشاء اللہ, جیسے اپنے بچوں کو اگر ضرورت ہوتی ہے تو ہم نے ٹیوٹرز رکھے ہوئے ہیں, وہ آتی ہیں. دین آئی پرسنلی گائیڈ دیم کہ اب اس طرح لے کے چلنا ہے. پھر کاؤنسلنگ, پھر ایجوکیشنل سائیکالوجسٹ ہمارے ساتھ ہیں کاؤنسلر, بیکاز ٹراما سے یہ بچیاں گزری ہوتی ہیں. تو وہ ماشاء اللہ پراپر ایک کمپریہنسو ہمارا پروگرام ہے جس کو ہم لے کے. نہیں ماشاء اللہ بہت اچھا, سننے میں اچھا لگ رہا ہے, اور انشاءاللہ ہم ضرور وزٹ بھی کریں گے. مجھے یہ بتائیں, ایجوکیشن کا جہاں پر ذکر آ گیا, آپ خود ایک ایجوکیشنسٹ ہیں, پاکستان میں ایجوکیشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان میں تو بالکل وہی اینٹیک اینشینٹ چلی آ رہی تھی, اور مافیا آف دیز پرائیویٹ اسکول. آئی ایم سوری ٹو سے, ہم سارے میرے اگینسٹ نہ ہو جائیں گے. واٹ از ہیپننگ وین دیر از نو چیک اینڈ بیلنس. نہیں ہوگا نا کہ جس نے بزنس کرنا ہے, کل جی نجم صاحب بھی ایک اسکول کھول کے بیٹھ جائیں گے, آپ کے پاس پیسے آئیں گے, دیر از نو چیک اینڈ بیلنس. تو جب ایک بزنس مین اسکول کھولے گا تو کیا کوالٹی آئے گی؟ سب سے زیادہ یہ کمرشل ایکٹیویٹیز ریزیڈینشیل ایریاز میں یا پارلر والوں کی ہیں, ٹھیک ہے, یا اسکول ایگزیکٹلی. اور دیکھیں جب ایک بزنس مین اسکول کھولے گا تو اس کی کیا کوالٹی ہوگی, جس کو ABC نہیں پتا. سو چوزنگ دا رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب از ویری امپورٹنٹ. اور ہم جو بالکل ہی اینشینٹ اس پہ جا رہے ہیں, ہمیں وی ہیو ٹو موو ود دا ٹائمس. ٹھیک ہے, اسکل ڈیولپمنٹ, میں وہی کہتی ہوں. پھر میں ڈسلیکسک بچے جو لرننگ ڈفیکلٹیز جن کو ہوتی ہیں ان کی اسپیشلسٹ ہوں. اب اپنی ہمبل کیپیسٹی میں, جیسے 2 کے سینٹرز کراچی میں ہیں, پہلا ہم نے یہاں نارتھ کا میں نے کھولا ہے, وہی اویئرنیس نہیں ہے. آئی ایم سوری ٹو سے دا موسٹ ابیوزڈ جو پروفیشن ہے وہ ٹیچنگ ہے. وہ ٹیچنگ ہے بالکل. ڈیسپریٹ ہاؤس وائفز OA لیولس کی بچیاں پاکٹ منی کے لیے وہ جوائن کر لیں گی, صرف آپ میک اپ کر کے چلے جاؤ. دیٹ از دا کرائٹیریا ٹو بیکم اے ٹیچر. تو ہمارے یہاں پر ٹیچر کو وہ اب رسپیکٹ بھی تو نہیں دی جا رہی. دیکھیں وہ تو گورنمنٹ لیول کے کام ہے, ٹھیک ہے. اب جب گورنمنٹ کے, اب تو خیر ماشاء اللہ بہت ان کی سیلریز بھی ہائی ہو گئی ہیں. یہ جب سوسائٹی کا ڈاؤن فال ہوتا ہے نا, کس وجہ سے ہوتا ہے, جب آپ ٹیچر کو رسپیکٹ نہیں دو گے. کہ ٹیچر بیچارہ بالکل پیرنٹس کے رحم و کرم پہ ہے. وہ تو یہ ہائی فائی اسکولز میں آپ چلے جاؤ, پرائیویٹ اسکول کا مجھے ایکسپیرینس ہے, تو وہ تو دے تھنک کہ دے ہیو باٹ دی اسکول. ٹھیک ہے, دیر از نو پی ٹی ایم کی حال آپ نے دیکھا ہوگا, وہ پیرنٹس آ کے ٹیچر سے لڑ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی وجہ سے ہمارا بچہ نہیں پڑھ رہا. ہاں, کہ آپ کے پاس آپ کیا کر رہی ہیں, مطلب جو بگڑے ہوئے شہزادے ہمارے پاس آتے ہیں اس کا حل ہمارے پاس ہونا چاہیے. سو بہت برے حالات ہیں, بٹ ہم سب کو گورنمنٹ نے اب سنگل نیشنل کریکولم کیا. ہاں میں اسی طرف آنے لگا. ہاں وہ یہ پاسبل ہے. دیکھیے پاسبل تو ہے, بٹ ہر چیز کا نا پائلٹ پروجیکٹ پہلے ہونا چاہیے تاکہ پتہ چلے. ایک دم سے سب لگا دینا, سب سے پہلے تو ٹیچرز جو یہ کریکولم لے کے چلیں گی اگر وہ ٹرینڈ نہیں ہیں تو ان پہ ایکسٹرا لوڈ آ گیا ہے. ٹھیک ہے, پھر پبلشرز جو ہے ان کا مافیا بہت سرگرم, آپ کو پتہ ہی ہے وہ ہوتا ہے. سو بہت زیادہ چیلنجز ہیں اس میں.
اور جب اتنے چیلنج ہوں کوئی بھی نئی چیز سٹارٹ کرو تو ہمیشہ ایک پائلٹ پروجیکٹ آپ کریں. اسلام آباد سے اگر ہوتا, میری اپنا پرسنل یہ رائے ہے, اگر بے شک جنہوں نے بنایا ہے وہ اگری نہ بھی کریں, آئی پرسنلی فیل کہ پہلے ایک پائلٹ پروجیکٹ ہوتا, ہمیں پتہ ہوتا کہ کیا چیلنجز ہیں, پھر اس کا ہم بہتری اس میں لے کے آتے. ٹھیک ہے, جو پرانے مافیاز جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو توڑ کے, ٹھیک ہے, فریش ہمیں لوگ چاہیے, کوشش کرتے جگہ بنانے کی. بالکل. تو ہر چیز میں ٹیچر ٹریننگ سے لے کے بکس سے لے کے ماشاء اللہ دے ہیو ڈن این امیزنگ جاب, نو ڈاؤٹ. بٹ جو ایک دم سے لگا دینا اینڈ دا مائنڈ سیٹ, دا پیراڈائم شفٹ جو ہوتا ہے نا مائنڈ سیٹ کہ جی اب ہینڈز آن ایکٹیویٹیز ہوں گی, اب وہ ٹاک اینڈ چاک نہیں ہونا کہ بس ٹیچر ہی بولتی جا رہی ہے, وہ پرانے رجسٹر رکھے ہوئے ہیں 1910 کے وہی چلے جا رہے ہیں, وہی والا آنسر, ہاں وہی آنسر چاہیے, کین یو امیجن. تو وہی آپ نے بچے نے لکھنے ہیں. تو اٹس اے گڈ ایفرٹ, بٹ آف کورس چیلنجز تو یہ ہیں. سو سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ ایکسیپٹنس, اور اوپر سے جو آپ کے جو وی آئی پی اسکولس ہیں پرائیویٹ والے, ان کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہے کہ سر ہم اسکول سے نکلتے ہیں, میرے خیال سے اب سیگمنٹ کا ٹائم ہو گیا. یونیورسٹی کا ہم لوگ ذکر کریں گے, ہائر ایجوکیشن کا کیا صورتحال ہے. بالکل ان ساری چیزوں کے بارے میں بات کریں گے, لیکن ابھی وقت ہوا جاتا ہے ہمارے سیگمنٹ کا. سیگمنٹ دیکھیں اور واپس آئیں. آدھی رات میں تاروں کے نیچے خاموشی سننے آتی تھی میں. I remember کہ ایک پورا زمانہ آیا تھا for پاکستانی راک اینڈ پاپ بینڈس, جل, ای پی, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. I remember کہ میں نے گوہر کا گٹار دیکھا, میں نے کہا مجھے وہ گٹار چاہیے, and then I got a really cheap version of exactly that design and I used to try to emulate that. And then obviously, you know, I grew older and I started to get more exposed to more things, and then I was like, اب مجھے electric guitar چاہیے, and then I just kept going into it. But I was also like a very introverted person. ویسے مجھے لوگ اتنے پسند نہیں ہیں, تو I used to jam on my own. In order to jam on your own, you need to start recording yourself. Well, I joined Sikandar Ka Mandir back in I think 2017. So we were part of this random reality show, and usme the focus was on, oh, you're a female guitarist, and I was like, yeah. But like, you know, because I'm over it, I kind of didn't expect people to not be over it. But I was like, whatever, it's fine, you know, it's theek hai. But after that, what I really, really enjoyed with these guys was that they didn't see gender as much of a thing. Like they, you know, ایک ہوتا ہے کہ وہ آپ لیڈیاں بیٹھ جائیں, ہم سامان اٹھائیں گے. یہ مجھے سامان دیتے تھے کہ تم میرا سامان پکڑو. تو یہ الٹا حساب تھا. اٹ واز ناٹ ریلی سیکسزم, اٹس دا کمپلیٹ اپوزٹ. وہ مجھے چیزیں دیتے تھے کہ نہیں تم کر لو سب کچھ. اس طرح سے آئی ریئلی لائک دا فیکٹ دیٹ دے ڈونٹ سی اٹ ایز اے تھنگ, اینڈ آئی کین ڈو مور ان دا بینڈ بیکاز آف دیٹ. اینڈ آئی ریئلی لائک پرفارمنگ. اٹس اے لاٹ آف فن بیکاز میرا ایک پورا سیٹ اپ ہوتا ہے, لائیو سیٹ اپ, اینڈ ایم لائک اچھا ہم یہ گانا کریں گے, اس کے لیے میں یہ پریپریشن کروں گی. اینڈ اٹس سو نائس, لائک اسپیشلی وتھ سکندر, لائک آئی ہیو اے فل لائک ٹائٹ سیٹ اپ وتھ دیز گائز, جس سے ہمیں ریہرس بھی نہیں کرنا پڑتا. اٹس لائک it's a lot of fun to do stuff like that. And you know, then these guys get to do their theatrics where, you know, now there's just like weird cheezein karta hai stage pe, hansi bhi aati hai, maza bhi aata hai. At the end of the day, honestly, I just have a lot of fun making music with these guys. As the representative of all female musicians, no, I'm not. It's I managed to grow up in a sort of an environment jahan pe my family dynamics were not traditional, I'll say. So I didn't have some of the issues that other women do face around me. Mera ye tha ki I had a lot more freedom to pursue things in terms of like, acha, if I want to play the guitar, no one's going to necessarily stop me. Around me, maine ye suna hua hai ki it's a lot harder for women to get a hold of instruments, you know, to have people who are not discouraging around them. Like, abhi, for example, if I tell a random boy ki acha, you can come over to my studio and you can record vocals and we'll collaborate, he's like, yeah, fit hai, I'll come. If I tell a girl, she's gonna this has happened many times with me actually, she's like, I have to check with my family and my parents would like to meet you first. I mean, it's a stereotype, which I understand why, but it also needs to be broken at some point, that if women are in the music industry, they have to be singers. Uske alawa nahi ho sakte. So it's like I was even talking to Nadir and Ali about this in Sikandar Ka Mandir. I was telling them کہ مجھے personally لگتا ہے کہ even though I do co-produce with Ali all the songs that we've released since I joined, پوری ایک album ہے, اس کے بعد بھی گانے ہیں. Even though I do that, it's a lot easier for people to assume Ali is the sole producer than for them to assume that I'm the sole producer. And I think it's just the way people think. So any sort of a musician's club
any sort of musician's union, you're going to notice it's going to be like 99% men. You're going to see that regardless. Like WhatsApp group ho, usme sare mard, and then like ek aurat, you know? Is tarah se it's going to be everywhere you go in this country. Maybe it's even bahar. I think bahar bhi is tarah se ratios hote hain. But idhar, locally speaking, to, I mean, it's everywhere I go. I go to like a musician's party and I see like I'm one of the few women there. Even that's really strange to me. But what else are you going to do, you know? And is tarah se, when you're in that position, there's a certain awkwardness jo ek paida ho jati hai. You're like, I don't know if I belong here. I'm sure this is for a lot of people, but the religious connotations attached to it. At a certain point, mujhe itna sunne ko mila tha from some rishtedar that I actually considered selling my guitar, but I didn't because I stopped meeting them, so I stopped thinking about it. You have to have some sort of a faith if you're going to be in a field like this, warna mushkil hota. So I personally, I needed to reconcile what I was hearing with what I believe, with what I want to do. And it took a while for me to finally understand that if I wasn't meant to do this, I wouldn't be this good at it. But you know, when it came to doing things like LMM, yeah, people are very discouraging when it came to that because they're like, oh, but we can tell you how to do it better. Obviously, anybody can tell me how to do it better. Whether you're going to do it better, that's a different thing. Everyone has an opinion, man. Like, unless if you like it, if the kid version of you would listen to it and go, damn, I want to do that. I want to be that when I grow up. Release it. People are going to be like, nahi, this could be better. It can always be better. Bas release kar do. There was this one guy who came to LMM. And he was full on like, oh, I'm gonna come with like these bodyguards of mine, and I'm gonna have these guys escorting me. And then like when he was finally there, udhar be like just this is not what I asked for, and it's like I just want to kick him out off the stage right now, you know, but I can't do that because obviously log aaye hain. And uske alawa be like just weird BS like, oh, I need to do cardio and shower before my stage performance. It's like, dude, you have 1 hour. तुम अपने घर जाओगे, उधर ये करके वापस आओगे. I can't even, you know. इस तरह से like नखरे हजार हैं लोगों के. But then, you know, sometimes you meet like such nice artists, and those are the ones you do LMM for. But then the bad ones are just so annoying, where sometimes they're like, हमारी तो जगह है ना LMM के stage पे. And it's like, no, dude, you apply like everybody else. If I think about performing alone, I'm like, I would get so scared. I don't know. Like I could, I don't know. Like I would freak out. I remember like me and Natasha did a Biryani Brothers gig for the government recently. Or meri to, like I was like, I can't believe the first gig we're doing in Punjab is in front of the government. And it was just, Shahzad Roy was there. And I was like, I can't believe this is happening. And I had to sing for the first time in front of an audience. And I was like, oh no. And then I just closed my eyes and I sang and ho gaya. And they were just like, wow, she's playing guitar. They didn't even notice the rest of it. So I don't know, maybe, I know I'm probably overthinking it, but I know a lot of other people, when they're endeavoring into solo ventures, the insecurity is the thing that's going to hold them back. And I know for sure for me, it's going to hold me back. But I think if I work harder as a studio artist first, to phir live to ho hi jayega. So the spirit of collaboration, it's very rare in some music circles. The most progression I've ever made as a musician has been through collaboration. So I remember that the reason I even joined Sikandar Ka Mandir in the first place was because Nadir and Ali are such great songwriters. They're so good at making harmonies, they're so good at melody writing and lyric writing. I was like, yeah, I need to hang out with these guys, I need to learn from them. To appreciate another artist, another producer's work is very integral to making sure that you understand you are not always going to be the best, that there's always going to be room for improvement. As far as that's concerned, I remember that jab we even started doing LMM, one of the things was that saron ko na ek space mein lana, and then collaborations will begin to happen. In that sense, I thought that this was going to facilitate that spirit, and I don't know if it's worked. I mean, so far what I've understood is that a lot of bands have been made from that. So I'm pretty happy about that. And yeah, personally speaking as well, kafi street cred bhi hai isme. From time to time, kabhi kabar main gaane mein, I'm working on it, and I'm just very, very tunnel vision ke bas ye.
So Sikandar Ka Mandir ka mujhe ye pasand tha ki they're so good at harmonies and where they place them, and that's actually one of the reasons why Biryani Brothers is so harmony intensive. Because I was like, it sounds so cool on its own. Yani ki agar main music ko hataun, it should sound like this is a Ramzan version. People don't know what a cappella is over here. Jab aap naate sunte hain to I wish I could tell them how to do harmonies, because it would just sound so much cooler if they had harmonies in the back instead of just वो reverb and delay को full पे करना. उसके अलावा भी चीज़ें होती हैं. लोगों की बातों से तुम What I am most proud of, or I'm at least trying to aim to be proud of, is my own music. Like, I want to like my own music. I want to listen to it and go like, yeah, I'm really happy I did that. I'm really proud that I wanted to learn this thing and then I put it in this and it's out there. I realized it's not hard to be successful. It's hard to be successful and happy. I just want to be one of the best guitarists in the country at some point. Not one of the best female guitarists, one of the best guitarists. Uske alawa, I just want people to hear like my compositions and go like, yeah, that sounds like Zara made that. You know, something like that. I want people to have that. I want that recognizable sound. I want the recognizable quality. People are like, oh, she's producing it. It must be good. Eventually, I think I'll get there. It's just not there yet, but I plan to get there at some point. Forgive me, Father, for I have sinned. And that's the intro of the episode. Yes, I said sinned because I'm going to Karachi. वेलकम बैक जी, एक बार फिर से आपको एक और सुबह में खुशामदीद कहेंगे. मैम, हायर एजुकेशन की अगर हम बात करें, हलीमा ने भी जिस तरीके से जिक्र किया, नोट्स पे पुरानी डेट्स हैं. हमारे पाकिस्तान की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर नोट्स भी वही पढ़ाए जा रहे हैं, और इस पर कुछ हमारे प्रोफेसर्स ने बात भी की और उनको यूनिवर्सिटी से बाकायदा निकाल दिया गया. तो ये सूरत हाल है इस वक्त हायर एजुकेशन नहीं, की. एक और भी चीज़ है जो मैं इसमें ऐड करना चाहूँगी कि 12 साल तक हमारा वही रट्टा सिस्टम है कि हम रट्टे मारते हैं, और जैसे ही हम स्विच करते हैं यूनिवर्सिटी में तो पहले लेक्चर में ही हमें ये बात की जाती है कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए. तो वो कितना बड़ा जंप है हमारे बच्चों के लिए कि वो 12 साल से रट्टे मारें और एकदम अब कॉन्सेप्ट्स पे आ जाएंगे. वो एक खिचड़ी पकी हुई थी ना शुरू में. आपने कहा एजुकेशन सिस्टम हमारा क्या है, तो अब सिंगल नेशनल करिकुलम में एटलीस्ट इन्होंने ये प्रैक्टिकल कंपोनेंट डाल दिया है कि एटलीस्ट अब के जो बच्चे जब यूनिवर्सिटीज़ में जाएंगे तो बहुत बेहतरी होगी. ऑफ कोर्स ये तो आई थिंक जो अब प्राइवेट कर लें, या डीन्स होते हैं, चूजिंग द राइट पर्सन. अनफॉर्चुनेटली हमारा ये होता है कि जो ऊपर बहुत अच्छे भी आते हैं, बट जो आते हैं अगर उनका प्रोग्रेसिव माइंड नहीं है, और वो बहुत कम मैंने वो लोग देखे हैं कि अपने कंफर्ट जोन से निकलना, कि अब आपके पास ही जी आपको ये डीन बन गए हैं, जो भी बन गए हैं, बस जी ये पुराना चलता आ रहा है तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है. भी आप देखें ये घिसी पिटी जो है फर्स्ट ईयर में जैसे यूनिवर्सिटी में बच्चे आएंगे तब से ही हैंड्स ऑन पे प्रैक्टिकल सेल्फ लर्निंग आपने बहुत ज़्यादा करनी है. एंड वन मोर एरिया जो भी यूनिवर्सिटीज़ की बात कर रहे हैं, जो हायर एजुकेशन में हमारे PhDs कितने जाते हैं बाहर, वापस आप आके क्या होता है उनको जी टीचिंग में लगा दिया जाता है. बिल्कुल. रिसर्च का इतना फुकदान है पाकिस्तान में. जैसे मैं अपनी बात करूं कि डिसलेक्सिया का हमें स्टैट्स ही नहीं पता. वी हैव टू, या और भी अगर कोई रिसर्च उठाएं पाकिस्तान से रिलेटेड तो कोई आपको बहुत कम मिलते हैं इदादो शुमार, ठीक है, और लेटेस्ट नहीं मिलते. तो रिसर्च में बेचारे जो PhDs इतना पढ़ के आते हैं उनको वो काम कराया ही नहीं जाता, उनको भी टीचिंग में लगा दिया जाता है. सो अ लॉट ऑफ गैप्स आर देयर, ठीक है, अपने सिस्टम में. एंड अजय मैन हलीमा, लेट मी टेल यू, अब आप हमारा सरमाया हो, आप हमारा फ्यूचर हो, अपने इर्द गिर्द नो मैटर वे यू आर वर्किंग, तो प्लीज़ डू नॉट एक्सेप्ट उस तरह के बस जी चल रहा है तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है. अपने कंफर्ट जोन से निकलें कि अगर मैं ये कोई चीज़ ठीक कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, अल्लाह ने मुझे ये कुर्सी दी है, तो ये तो आई थिंक इंडिविजुअल्स पे बहुत डिपेंड करता है. और ऊपर से गवर्नमेंट के भी जो पॉलिसीज़ हैं उसमें भी बहुत चेंज लाने की ज़रूरत है ना, कि इस तरह का अब आपने जब, लेकिन यही है कि ग्रास रूट लेवल से यही प्रैक्टिकल अप्रोच, हैंड्स ऑफ कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए. बच्चे को वो जब शुरू करेंगे तो ऊपर आके तो कोई मसला ही नहीं होगा. जैसे बाहर मैम एक सवाल आपके सामने काफ़ी दफ़ा आया होगा कि एक यूनिवर्सिटी स्कूल OA लेवल, वो उनका बच्चा और फिर मदारिस के बच्चे, ठीक है, ये दोनों कभी एक लेवल पे आ सकते हैं. हम लोग दुआ करते हैं कि सिंगल नेशनल करिकुलम ये करे, लेकिन ये पॉसिबल है आप खुद अगर सोचा जाए. देखिए अब मदरसे में ना जो हाफिज़ कुरान होते हैं ना, माशाल्लाह माशाल्लाह, एक बच्चा जो 30 पारे हिफ्ज़ कर सकता है
اور میں نے جتنے حافظ قرآن دیکھے ہیں وہ اللہ کی ایسے ان پہ کرم ہوتا ہے کہ وہ تو اتنا ایکسیل کرتے ہیں کہ گریڈ 5 کے بعد وہ کنٹینیو کرتے ہیں دوبارہ اسکول. دے ڈو این امیزنگ جاب. میں نے آج تک کسی حافظ قرآن کو نہیں دیکھا کہ وہ ایکسیل نہ کر سکا ہو, کہ ان کے دماغ اتنا کھل چکا ہوتا ہے. ہمارا برین تو ماشاءاللہ اتنی امیزنگ اللہ نے وہ بنایا ہوا جس کو ہم 1/10 بھی یوز نہیں کرتے. یو سی آف کورس, بٹ یہ ہے کہ دیکھیں سنگل نیشنل کریکولم تو چیلنجنگ ہے ایون فار مین اسٹریم ایجوکیشن. سو مدرسے کو بھی وہی چیلنجز آئیں گے. اب مدرسہ ریفارمز بہت ضروری ہے کہ اس کو بھی ہم اسکل ڈیولپمنٹ, لیٹسٹ ایجوکیشن آف کورس اینڈ سنگل نیشنل کریکولم وہ کرنا. اور ایک اور بھی چیز ہے کہ مدرسے جیسے اسلام آباد کے بچے کے مدرسے ہیں تو اس میں اسلام آباد کے ہی بچے پڑھیں. ہر شہر کے مدرسے میں نوئنگ جو ابیوز آج کل جو چل رہا ہے, ایک سجیشن بھی ہے کہ ہاسٹلس ختم کر دینے چاہیے. بالکل ہے نا, کہ وہاں کے جس شہر کا وہ ہے مدرسہ اسی شہر کے بچے وہاں پہ ہونے چاہیے. لیکن آپ کو نہیں لگتا یہ جو ہم سنگل نیشنل کریکولم کی بھی بات کر رہے ہیں اور ان ساری چیزوں کی, یہ تھوڑا ٹائم پہلے ہونے چاہیے تھے؟ 74 ایئرس بہت لیٹ نہیں ہے یہ سب کرنے کے لیے؟ دیکھیں دیر آئے درست آئے, شکر کرو ابھی بھی آ گیا. اور چل جائے. کسی نے یہ انیشیٹو لیا. ہم تو بہت لیٹ ہیں ہر چیز میں ہی. دنیا کہاں جا رہی ہے, ہم کہاں جا رہے ہیں, جو پولیٹیکل سینیریو ہے آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے. اسی تو چلے شکر کچھ تو ہوا. ایجوکیشن میں بجٹ میں دیکھیں اٹ از شیم فل کہ بجٹ میں 3% 4% کتنا ایلوکیشن ہوتی ہے ایجوکیشن کے لیے, اور ہیلتھ کے لیے اس سے بھی کم. ہاں کہ آئی فیل کہ ان دو ایریاز میں تو سب سے زیادہ ہونی چاہیے. ہمارے یہاں پہ صورتحال میم کچھ اس طرح کی ہے کہ لوگ جو ڈگریاں کر رہے ہیں وہ بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں ویلے, اور دوسرے جو ہے جنہوں نے میٹرک بھی نہیں کیا اور اپنا کوئی بزنس شروع کر لیا چھوٹا سا, تو اب وہ ماشاءاللہ سے اچھی جگہ پر موجود ہیں اور اچھا کما رہے ہیں. تو اب جو ڈگری کر کے بچہ نکل رہا ہے اس کے ذہن میں یہی آ رہا ہے کہ یار میں نے کیا غلطی کی ہے, جو اتنا عرصہ میں نے اتنا پیسہ لگایا, اتنا سب کچھ کیا. تو یہ کیا وجہ ہے, ان امپلائمنٹ اتنی زیادہ کیوں ہے؟ دیکھیں ایک تو سب سے پہلے لیٹس ٹیک کہ ایک جو پیرنٹس کا جو مائنڈ سیٹ ہے نا وہ بھی چینج ہونے کی ضرورت ہے. اب ڈاکٹرز پیرنٹس چاہتے ہیں ان کا بچہ بھی ڈاکٹر ہو, فوجی چاہتے ہیں بچہ فوجی ہو, اور ایک وہ جو باکسز ہمارے بن چکے ہیں نا ایک مولڈ کے, اس کے اندر گھسانا ہے زبردستی. ایک بچے کا ایپٹیٹیوڈ ہی نہیں ہے انجینئر بننے کا, کیوں آپ زبردستی اسے بنا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, سو بچے, اور اوپر سے کریئر کاؤنسلنگ کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, سبجیکٹ سلیکشن کوئی نہیں ہے. ہمارے پاس ایکسپرٹ سکولز میں ہونے چاہیے. جیسے باہر میں نے پڑھایا, مجھے ایکسپیرینس ہوا, تو وہاں پہ تو فرام اے ویری ینگ ایج گفٹڈ بچوں کو پہلے سے علیحدہ سے کر دیتے ہیں اور اس پہ دے اسٹارٹ ورکنگ آن دوز چلڈرن. ٹھیک ہے, سو ابھی ایپٹیٹیوڈ کا بہت ینگ ایج میں بچے کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کس طرف اس کا رجحان بچے کا ہے. تو وہیں پہ ہمیں کرنا چاہیے کہ سبجیکٹ سلیکشن صحیح ہونی چاہیے. اب آپ کا انٹرسٹ جس چیز میں ہوگا, جس میں دل لگا کے آپ کریں گے. فار می مائی جاب از مائی پیشن, آئی تھرلی انجوائے اٹ. میں کبھی بور نہیں ہوتی. دیٹ اسی لیے میں 7 دن کام کرتی ہوں. یو سی بیکاز ریمیڈیل تھراپسٹ ہمارا واحد سینٹر ادارہ ہے, تو نیبرنگ سٹی سے بھی ہمارے پیرنٹس آ رہے ہوتے ہیں. تو آئی انجوائے مائی جاب سو مچ. اس میں تھکاوٹ نہیں ہوتی. ایک بچے پہ جو لاد دیا گیا, آپ نے دیکھا کتنے ڈاکٹرز آپ دیکھ لیں, ہر سال ہزاروں لاکھوں ڈاکٹرز نکل رہے ہیں, وہ نکل رہے ہیں. پیرنٹس کے اس میں آ کے چلو جی یہ بنے گا تو آ جائے گا. آف کورس جاب کی تو پرابلم تو ان امپلائمنٹ تو ہر جگہ ایک یونیورسل پرابلم ہے. اسکل ڈیولپمنٹ ہمارے جو میں بہت پروپیگیٹ کرتی ہوں, ہنر سکھانا بہت ضروری ہے. دیکھیں آپ کے پاس ہنر آ جائے گا نا, ٹھیک ہے, کوئی بھی تو کہیں پہ بھی آپ کو جا کے منتے ترلے نہیں کرنے, سفارش نہیں کرنی, آپ اپنا شروع. اب یہ اسٹارٹ اپس کیا ہیں, آپ اسٹارٹ اپس کا بھی دیکھ لیں بہت, آپ بلکہ بات کمپلیٹ کر لیں پھر. نہیں, آج کل جو اسٹارٹ اپس دیکھیں یہ بچے کیسے کیسے, میں نے بھی کئی اٹینڈ کیے, امیزنگ چیزیں جو بچے یہ بنا رہے ہیں. ان کا پیشن تھا نا, انہوں نے ٹرائی کرتے رہے اینڈ آف کورس دے ور سکسیزفل. اب وہی ڈگری ایک بچے کو آپ نے کرا دی ہے, اور مطلب ڈاکٹرز کا اتنا زیادہ نکل رہے ہیں یہ سارا کہ ان جابس ہیں ہی نہیں. ٹھیک ہے, تو ایک تو جابس آپ نے بنانی ہے, ٹھیک ہے, پھر کیسے بنانی ہے کہ ہمارے پاس اتنی انڈسٹری جو آلریڈی موجود ہے. اب میں جا کے ہمیشہ پالیسی میکنگ کے سیمینارز میں کہتی ہوں وی نیڈ ٹو کنیکٹ ود ایچ ادر, کہ آپ جب کالج یا یونیورسٹی میں جائیں تو تب ہی انڈسٹری والے لوگ آ کے, بیکاز وہاں پہ تو امپلائیز ان کو چاہیے, ضرورت ہے, تو تب ہی پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے CRS پروگرامس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, انٹرنیز ان کو چاہیے وہ وہاں سے لے لیں, تاکہ پتہ چل جائے کہ یس یہ بچے اس لائن میں ہیں, اور کتنا وہ آپ کا ہو جائے گا کہ آپ جیسے ہی نکلیں گے آپ کی جاب آپ کا ویٹ کر رہی ہوگی.
समर वेकेशंस होती ये हैं. मेरे ख्याल से सबकी ही सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एक दूसरे के साथ कनेक्ट करें, और शायद पेरेंट्स की भी थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो भी देखें मार्केट में किस जॉब का स्कोप है, ताकि उसमें वो अपने बच्चों बच्चे को का डालें। एप्टीट्यूड क्या है, ये पेरेंट्स की तरफ से. देखिए, लेकिन ये बच्चों के ऊपर आया नहीं बनता कि वो साथ पढ़ रहे हैं, अगर यूनिवर्सिटी नहीं दे रही उन्हें, हम भी इसी एजुकेशन सिस्टम से निकले हैं, अगर यूनिवर्सिटी में हमें फैसिलिटी मौजूद नहीं थी तो आप खुद अपनी फील्ड में पहले दिन से ही, पहले सेमेस्टर से ही आगाज़ कर दो, ताकि आप 10 इंटर्नशिप कर लोगे ड्यूरिंग डिग्री, और जब आप 8वां सेमेस्टर क्लियर करोगे तो आपके पास एक जॉब होगी. देखिए, हमारा जो माइंड सेट है ना, हम लकीर के फ़कीर हैं. कोई अपने कंफर्ट जोन से, आई एम सॉरी टू से, लड़के तो बेचारे हमारे आजकल के अम्मी जान जो ना अनोखे लाडले ट्रे में नाश्ते में माँ के ये आप ना कहें ये बातें, अच्छा आपके भी अनोखे लाडले है ना, आई थिंक कपड़े माएँ बनाती होंगी. कंफर्ट जोन से क्यों नहीं निकलते आप? 4 साल आपके पास होते हैं टू एक्सपेरिमेंट. देखिए, हमें जब ट्रेन ही नहीं किया गया. अब मैं अपने मॉन्टेसरी के बच्चे 2 साल के होते थे, मैं उनका कहती थी ओके ना, ये पेंट्स हैं, ये पेंसिल्स हैं, प्लेन पेपर है, जो ड्रॉ करना है ड्रॉ करो. और उससे आपकी एक तो आर्ट थेरेपी से मुझे अंदाज़ा भी हो जाता था कि इस बच्चे का एप्टीट्यूड किस तरफ है, इसका माइंड है, डिप्रेशन भी उससे हो जाता है. हम क्या करते हैं, वही नोट्स वाली बात, वही 10 साल पुराने रजिस्टर्स, बिल्कुल उसी से आगे इधर नहीं होना आपने. ठीक है, कंफर्ट. जब तक आपकी जो टीचर जो है ना, वही रोल मॉडल, अच्छा टीचर्स आपको गाइड करें. ठीक है, बच्चे तो यंग होते हैं, उनको क्या पता टीचर की है. ज़रा ट्रेनिंग के ऊपर भी बात करते हैं, एक सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं, वापस आएंगे, फिर टीचर्स की ट्रेनिंग भी ज़रा डिस्कस करेंगे. हमारे साथ रहें. Everybody loves to hear a story. तो फिर आप स्टोरी सुनाएं, उसमें आप अपने मैसेजेस दें. जिस ज़माने में बहुत तालिबान का ज़ोर था, उस पर भी बनाए, सब कहते थे वो तुम्हारा कीमा बना देंगे ना, इसे चले देखी जाएगी क्या होता है. लेकिन ये ज़िंदा कहानियाँ थी, ये सारी हमारे अतराफ़ हो रही थी. मेरे कार्टून्स का मरकज़ी किरदार एक लड़की है जो कि पढ़ी लिखी, तालीम याफ्ता, जज्बा रखने वाली कि अपने मुल्क के लिए कुछ करना है. उसका नाम है गोगी. गोगी अरसे से मेन स्ट्रीम में है, कभी ऑफ कभी ऑन. क्रिएटर जो कि मैं हूँ, गोगी के ज़रिए मैं ख़वातीन या बच्चियों का एक पॉइंट ऑफ व्यू प्रोजेक्ट करूँ. अब मैं कॉमिक्स पढ़ने की बहुत शौकीन थी हमेशा से, बचपन से कहना चाहिए. और अरसा गुज़रा और हम आपस में ही ये फ़ॉरेन कॉमिक्स एक्सचेंज कर के तो पढ़ते रहे. हमेशा ये ख्वाहिश होती थी कि हमारी अपनी भी कोई कॉमिक स्ट्रिप्स हों, कोई अपनी भी कॉमिक बुक्स हों. मैं पढ़ तो मेडिसिन रही थी, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मुझे ड्राइंग का भी बहुत शौक़ था, मैं हर वक्त ड्राइंग करती रहती थी. तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस लाइन में ही आ जाऊँ, फ़ाइन आर्ट्स में, और ख़ास तौर से कार्टूनिंग में, और क्यों ना मैं खुद ही बनाऊँ. तो इस जज्बे के तहत मैंने मेडिसिन प्री मेडिकल छोड़ा और फ़ाइन आर्ट्स ज्वाइन किया, और फिर अपने ही तौर पे कोशिश करती रही. खुद ही अपने आप को सिखाया, क्योंकि हमारे यहाँ कोई ऐसा डिपार्टमेंट या कोई ऐसा करिकुलम नहीं है कॉमिक आर्ट सिखाने का. मेरे शौहर की करियर इस नौयत का था, डिप्लोमेट थे, तो वो हम मुल्कों पोस्टिंग्स पे जाते थे, जो कि बहुत मेरे लिए, मेरे करियर के लिए बहुत चैलेंजिंग था, क्योंकि ब्रेक्स आ जाते थे. फिर बहुत ब्रेक्स आए. बहरहाल उन ब्रेक्स के साथ साथ मैं कोशिश करती रही कि वहाँ के कार्टूनिस्ट से मिलूँ. अगर अफ्रीका पहुँची हूँ तो वहाँ के कार्टूनिस्ट से मिलूँ, अगर ऑस्ट्रेलिया पहुँची तो वहाँ के कार्टूनिस्ट, यूके एंड सो ऑन. लेकिन मैंने फिर जब भी मैं वापस आती थी तो मैं भरपूर तरीके से अपने आप को काम में मसरूफ़ कर लेती थी, क्योंकि यहाँ मुझे हर तरह से आज़ादी थी, अपना मुल्क था, कोई पाबंदियाँ नहीं थी. गोगी स्टूडियोज़ उस वक्त बना जब प्रोजेक्ट्स आए और प्रोजेक्ट मिलने शुरू हुए, और काम बहुत ज़्यादा था जो अकेले में कर नहीं सकती थी. तो फिर सोचा कि अब एक ऐसा स्टूडियो बनाते हैं जो कि प्लेटफॉर्म बन जाए दूसरे आर्टिस्ट के लिए, दूसरे राइटर्स के लिए. जिन कैरेक्टर्स पे मेरे कॉमिक स्ट्रिप्स मबनी होते हैं वो मेरे अतराफ़ ही होते हैं. और मेरी कोशिश है, वो जो मैंने फैमिली बनाई हुई है गोगी की, जिसमें एक नानी अम्मा है, एक चचा जी हैं, 2 बच्चे हैं, बड़ भाई हैं, और उनकी एक ओवरवेट फ्रेंड है मरियम. तो ये सब कैरेक्टर्स जो है ना मिलके एक फैमिली की तरह
एवरी डे लाइफ ह्यूमर या रोज़मर्रा की एक मज़ा को एनहांस करते हैं। लिहाजा वो कुछ भी हो सकता है, वो हम सब की ज़िंदगी का कोई भी पहलू हो सकता है, और वो फिर इसलिए अच्छा होता है कि फिर लोग उससे रिलेट करते हैं और उसको सही तरीके से एंजॉय करते हैं। ताहिरा एक गांव में रहती थी, पढ़ने का बहुत शौक़ था। एक जमात में आके 7वीं के बाद 8वीं के बाद उसके वालिदैन ने कि बस अब घर बैठो और घर के काम करो, अब और बहन भाई हैं उन्होंने पढ़ना है। तो ताहिरा को शौक़ बेहद था, लेकिन स्कूल नहीं जा सकती थी। उसका भाई जाता रहा। आज से कोई 3-4 साल पहले हमने गोगी स्टूडियोज़ ने जब ये फ़ैसला किया कि हम भी सदका जारिया के तौर पे अपनी किताबें गाँव में भिजवाएंगे, गाँव के स्कूलों में भिजवाएंगे। तो 7 स्कूलों का इंतखाब हुआ, जो कि ये चकवाल एरिया और ये टुडियाल एरिया के हमने चूज़ किए गवर्नमेंट स्कूल्स। और हमने कहा हमने फ़हरिस्तें मंगवाई, कितने बच्चे हैं, प्रिंसिपल्स की से वो मंगवाया, और हमने अच्छा खासा एक ट्रक लोड भेजा अपनी किताबों का। यही आगही कॉमिक बुक्स, जो कि एक सेट बना हुआ है, गोगी आगही कॉमिक बुक्स। तो उस स्कूल में भी गया जो कि कढ़ाई के गांव में था, और वहाँ ताहिरा का भाई जाता रहा। वो जब ताहिरा ने पढ़ी तो अंदर से ताहिरा के अंदर कोई ऐसा जज्बा जो है ना उभरा कि उसने अपने माँ बाप को दाएं बाएं बिठाया और कहा ये सुने कहानी। और वो तस्वीरें थी तो वो बड़ा इंटरेस्ट से देखते रहे ना, हर सफ़े पे एक तस्वीर, हम दिखा भी सकते हैं अभी वो बुक। तो जब किताब की कहानी ख़त्म हुई, पतली सी किताब है, इतनी लंबी नहीं है, 28 सफ़े 27 सफ़ों की, उसमें तस्वीरें ज़्यादा हैं और लिखाई बहरहाल कम है। तो फिर ताहिरा के वालिद ने कहा कि ठीक है, कल से तुम भी स्कूल जाओगी। आप सोचें ताहिरा की ज़िंदगी में जो तब्दीली आई एक किताब पढ़ने से। फिर हमारे पास ख़त आया, फिर हमारे पास वो उसने तस्वीर भेजी अपने वालिद की, पासपोर्ट साइज़ तस्वीर। वालदा का जी ID कार्ड को दोनों तरफ से कॉपी करके भेजा और कहा कि मैडम निगार, मैं आपके वालिदैन के लिए दुआ करती हूँ, आपकी किताब से मेरी ज़िंदगी बदल गई और अब मैंने स्कूल जाना शुरू कर दिया। तो ये एक बहुत ही इम्पैक्टफुल, 15 साल बाद गोगी बहुत पॉपुलर हो गई थी, हाउस होल्ड नेम थी। और मैंने सोचा कि अब मैं इसकी पॉपुलैरिटी पे कैश इन करके कुछ काम करूं। तो उस वक्त पे मैंने ह्यूमन राइट्स पे करना शुरू किया। और हमारे यहाँ तो इतने लेवल्स पे ह्यूमन राइट्स का फुकदान है कि मैं तो मुस्तकिल यही सोचती रहती हूँ कि अच्छा अब इस इशू को टैकल करना है, अब इस इशू को टैकल करना है, और फिर मैं अपने तरीक़े कार से उसको करती हूँ। मसलन आपको याद होगा चाइल्ड अब्यूज़ पे कितना शोर होगा हुआ था, कितना हंगामा, कितनी अपसेटिंग। ये नहीं कि वो ख़त्म हो गया, वो जारी है। और जो बाकी हमारी इल्स ऑफ सोसाइटी हैं वो भी जारी हैं। हम कोशिश करते रहते हैं क्रिएटिव लोग कि थोड़ा सा फ़र्क डाल दें, थोड़ा सा डेंट डाल दें अपने काम से। और मुझे तो बहुत खुशी है कि मेरे काम से बिहेवियर चेंज आया है, जिसकी मुझे टेस्टिमोनियल्स मिले, जो मेरे वेबसाइट पे भी लगे हुए हैं। इंटरफेथ हार्मनी पे बनाई है, करप्शन पे बनाई है, एनवायरनमेंट पे बनाई है, गर्ल्स एजुकेशन पे बनाई है, वुमेन्स राइट्स पे बनाई है, चाइल्ड अब्यूज़ पे बनाई है, और जो मोस्ट रीसेंट है वो अब हम बना रहे हैं, वो भी उस पर थी, एक्सट्रीमिज़म पे भी थी। जिस ज़माने में बहुत तालिबान का ज़ोर था उस पर भी बनाया। सब कहते थे वो तुम्हारा कीमा बना देंगे ना, इसे चलें देखी जाएगी क्या होता है। लेकिन ये ज़िंदा कहानियाँ थी। कॉमिक स्ट्रिप से अखबारों में, प्रिंट मीडिया से हट के वो फिर मैंने बसेस बनाई। फिर उसके बाद वहाँ से हट के मैंने अपने आप को अगेन री इन्वेंट किया और हॉस्पिटल्स में म्यूरल्स लगाए। फिर उसके बाद उधर से हट के किताबें बनाई और उनको एक कहानी की शक्ल देके के कार्टून्स के ज़रिए बनाकर, इंटरेस्टिंग सा बना के बच्चों को सेंसिटाइज़ किया कि देखो ये रास्ता सही है, ये गलत है, अब तुम्हारी मर्ज़ी है। अगर हम आज के बच्चों के जहनों में ये इश्यूज़ का एक इम्पैक्ट या एक एक्सपोजर भी दे दें तो मेरा ख़्याल है हमारा मुस्तक़बिल साफ़ सुथरा हो जाएगा।
जी वेलकम बैक टू द शो. मेरे ख्याल से टीचर ट्रेनिंग के साथ साथ पेरेंट ट्रेनिंग की भी बात हमें करनी चाहिए कि बच्चों की ट्रेनिंग तो ज़रूरी है ही, लेकिन इन दोनों लोगों की ट्रेनिंग कितनी ज़रूरी है, क्योंकि इन्होंने ही हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ने का रास्ता दिखाना है. अम्मा बताएंगी कितनी ज़रूरी है. नहीं, मेरी शी नोज मेरी बहुत अच्छी है. माशाल्लाह माशाल्लाह, शी इज़ गिफ्टेड. पता है सबसे पहले हमें यूथ को, अब आप लोगों की शादियां होंगी, आप लोगों को कभी भी इतना जो आपने एजुकेशन की कभी भी बताया कि एज अ फादर एज अ हस्बैंड के ऊपर कोई कोर्स कराया गया? हाउ टू बिहेव नहीं कराया ना. ठीक है, हमें तो बेसिक एथिक्स ही नहीं सिखाए गए. ठीक है, कि आपकी वर्क परफॉर्मेंस, आपके वर्क एथिक्स क्या हैं, टाइम मैनेजमेंट क्या है, ये चीज़ें आपको स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में सिखा देनी चाहिए. ठीक है, लड़कियों को लड़कों को. मैंने अभी मेडिकल कॉलेज में मैं वही काउंसलर भी हूँ और ये सारे इस तरह के लेक्चर्स मैं दिया करती हूँ कि बी प्रिपेयर्ड. आप वही अनोखे लाडले वाली, फिर आप तो चांद साठ लेके रिश्ता लेके आपकी अम्मी जाएंगी और आगे एक्सपेक्ट करेंगी जी आपको एक डेफ एंड डम, वरना वैसे तो खूबरू बहू का वो होगा. जैसे ही घर आप ले आएंगे फिर जी डेफ एंड डम हो, पाँव की जूती वाला कॉन्सेप्ट इज़ वेरी मच देयर. लेट मी टेल यू दैट. तो आपको तैयार ही नहीं किया गया कि आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है एज अ हस्बैंड. ठीक है, और आपके रिलीजियसली एंड मॉरल एंड एथिक्स क्या कहते हैं. ठीक है, कि वो जो आ रही है वो भी इंसान है. ठीक है, उसके भी राइट्स के बारे में पढ़ें आपका. एंड फिर आपने यू हैव टू स्ट्राइक अ बैलेंस. ठीक है, आप बेटे हैं, वो बच्ची बाहर से आई हुई है, तो ये. और फिर मदर्स के लिए, यंग मदर्स के लिए, विद अपॉलॉजीज टू द यंग मदर्स, मैं देखती हूँ इतने बिगाड़ दिए बच्चे आजकल पैदा होते साथ ही कि मैं तो हाँ कि मतलब कोई बिहेवियर मैनेजमेंट है ही नहीं. हर बच्चे ने छोटा छोटा और बड़ा, दे मेक फन ऑफ इट. हाई देखिए वो आईपैड है, छोटा सा बच्चा है, साल का भी यूं कर रहा है. एंड फॉर मी इट इज़ शॉकिंग. और मैं पेरेंट्स से कहती हूँ कि प्लीज़, ये आई कॉल देम वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन. इतनी यंग एज में आपने बच्चे को ये गैजेट्स पे लगा दिया है, ये बेबी सिटर्स बन गए हैं ना. तो हमें अपनी यूथ को प्रिपेयर करना है फॉर दीज डिफरेंट हैट्स विच वी कीप वेयरिंग. ठीक है, डिफरेंट रोल्स जो हम आपकी लाइफ में आने वाले हैं. जब आपकी कोई गाइडलाइन नहीं आपको दी गई, आपके रोल मॉडल्स आप देख रहे हो कि इज़ अ वेरी डोमिनेंट, अग्रेसिव और वट एवर सॉर्ट ऑफ अ फादर फिगर इन योर हाउस कोई है, तो बच्चा वही कुछ सीखेगा. शायद इसी तरह ही औरतों को ट्रीट किया जाना चाहिए, या वाइफ को या बहन को. एंड लाइक मेरा एक बेटा है, अकलौता है, हालांकि मैंने तो इतनी डाडी माँ हूँ, उसको मैंने कहा सीधी तरह कपड़े को इस्त्री करो. इफ़ यू कुछ खाना खाना है तो जाओ जाके बना लो, जो पका हुआ है वो खा लो. नहीं गर्म नहीं कर लो. अगर नहीं पसंद तो बना लो ऑमलेट वगैरह. कि कल तुम्हारी बीवी आएगी, उसको नहीं कुकिंग पसंद, तो यू शुड बी फोर्सिंग हर. ठीक है, भूखा तो नहीं मर से. सो ये ट्रेनिंग इज़ लैकिंग हमारे माशरे में. अच्छा, हम प्रॉब्लम्स की तो बात करें, लेकिन सॉल्यूशंस की भी बात करनी चाहिए कि ये जो ट्रेनिंग जो लैक कर रही है, ये कौन है जो ये ट्रेनिंग देगा. देखिए, हमारा इंस्टीट्यूट जैसे है, मेरे साथ जो पूरी टीम है, हम पूरा प्लेटफॉर्म, एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं, काउंसलर्स हैं. आजकल तो आप गूगल करें, देन अगेन एजुकेशन सिस्टम में ना ये चीज़ें जो फुकदान है ना, कैरेक्टर बिल्डिंग, एथिक्स, मॉरल एजुकेशन. मैं अपने आपको बहुत फॉर्चुनेट समझती हूँ कि आई वेंट टू अ कॉन्वेंट स्कूल. यहाँ पे अंग्रेज़ आयरिश नन्स थी. ठीक है, और मैं कहती हूँ हमेशा अपने लेक्चर्स में कि चलता फिरता जो मैंने इस्लाम देखा ना, उन नन्स में मैंने देखा. बिल्कुल ऑनेस्ट, डेडिकेटेड, कंपैशनेट, एम्पैथेटिक. मतलब क्या क्या चीज़ थी जो मैंने उनमें, आजकल की टीचर्स में मुझे किसी में नज़र नहीं आती. तो आपके जो टीचर्स ऐसे अच्छे होंगे कि सच बोलना. हमेशा होता था कि लुक इनटू द आई, और सच बोलना है आपने, और हार्ड वर्किंग होते थे. तो यही हर दिन यही सिखाता है. तो जब रोल मॉडल्स ही, एक तो घर में अच्छे रोल मॉडल्स, बोथ द पेरेंट्स. ठीक है, अगर जॉइंट फैमिली है तो कौन से अच्छे रोल मॉडल्स हैं. तो ये पेरेंट्स पे बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. वो ये एक्सपेक्ट ना करें, बिकॉज आजकल तो ये है कि जी महंगे से स्कूल में डाल दिया, ये गैजेट्स ख़रीद दिए, डिज़ाइनर कपड़े ख़रीद दिए, बस जी हमारी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमने तो बहुत फैसिलिटी बच्चे को दे दी. नो, क्वालिटी टाइम. मैं हमेशा पेरेंट्स से कहती हूँ, गिव क्वालिटी टाइम टू योर. अब माँ जी नहीं, मैं तो जॉब नहीं करी, बच्चों का देखभाल कर रही हूँ. जैसे हस्बैंड साहब गए, फ़ोन पे लग गई, किट्टी पार्टी थे, ये पार्टी थे, वो पार्टी, तो बच्चा आईपैड पे लगा हुआ है, ये लगा हुआ है, ये क्वालिटी टाइम नहीं है. तो ये लम्हा फ़िक्रिया है हम सब के लिए. सबसे पहले तो हम एजुकेशन की बात करते हैं, तो ये जो डिग्री लेने वाली एजुकेशन नहीं होती, ये भी बहुत ज़रूरी है कि कैरेक्टर बिल्डिंग, एथिक्स, मॉरल एजुकेशन, और बहसियत मुसलमान सबसे बड़ा जो ज़ाब्ता हयात कुरान हमें जो मिल गया, माशाल्लाह माशाल्लाह,
میں کہہ رہی ہوں اس سے زیادہ ہم خوش قسمت ہو نہیں سکتے. بالکل. تو ہمیں ویسٹ کی طرف نہیں دیکھنا. 1400 سال پہلے جو اللہ نے ایک ضابطہ حیات دے دیا اس کو کھولیں, اس کا میننگ پڑھیں اور سمجھیں. تو سب سے پہلے تو پیرنٹس پہ ہوتا ہے کہ بیکاز اگر گھر میں سچ نہیں بولا جا رہا, گھر میں حلال نہیں آ رہا, گھر میں اگر امورل ایکٹیویٹیز ہیں تو بچہ بھی وہی کرے گا. ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ استاد کو ایک روحانی ماں باپ کا بھی درجہ دیا گیا, اور پھر اب تو ایک کانسیپٹ آ گیا کہ ٹیچر از یور فرینڈ, وہ بھی ہے. لیکن ہمیں جتنے ٹیچرز ملے ہیں یا وہ ٹیچر کا ایک جو رویہ بنا دیا گیا ہے وہ تو جلاد کے جو ہے نا برابر کر دیے گئے ہیں. ایک وہی ٹیچر جو آپ کے ساتھ کلاس میں ہے, چاہے یونیورسٹی یا کالج ہے, وہ بہت ہنسی مذاق اور بڑا اچھے کر کے انہوں نے لیکچر ڈیلیور کیا. نیکسٹ ڈے آپ کا ایگزام ہے اور ایگزام میں آپ بیٹھتے ہی ہیں تو وہی ٹیچر آپ کو جلاد کے برابر ملے گا. آپ ہلکا سا ادھر سے ادھر بھی ہوں گے تو آپ کو وہاں سے جو ہے نا کال آ جاتی ہے. مجھے یہ نہیں سمجھ آتی ٹیچرز کا اتنا سخت رویہ کیوں ہو جاتا ہے ڈیورنگ دی ایگزام. آپ کو چیٹنگ کرنے دیں. ایک چیٹنگ کرنا ایک الگ بات ہے, مطلب آزادی آپ چاہ رہے ہیں کہ سندھ والا ماحول ہو جائے, کتابیں کھول کھول کے, مطلب یہ بھی سمجھ صرف سندھ میں نہیں چل رہا, یہ صرف سندھ میں نہیں چل رہا. تبھی آپ کو جلاد لگ رہا ہے کہ پہلے تو بڑا اچھا ہے, ایگزام میں وہ خراب ہو گیا. ایک سخت رویہ کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں ٹیچر, جو کہ میں سمجھتا ہوں نہیں ہونا چاہیے. آپ آرام سے بھی یہ بات ڈیلیور کر سکتے ہیں. بوٹی مافیا کے اگینسٹ, اور اگر وہ یہ نہ کرے تو پھر کافی کچھ ٹیچرز کو سنگین ہو جائے گا. اگر دیکھیں ڈفرینٹ رولز ہوتے ہیں. ایز اے ٹیچر الحمدللہ 30+ ایئرس کا میرا ٹیچنگ ایکسپیرینس ہے, مونٹیسری سے لے کے یونیورسٹی اسٹوڈنٹس, ایون ڈاکٹرز. ایک دن میں نے کسی پیرنٹ کو نہیں بلایا ٹو کمپلین, بیکاز آئی فیل کہ اگر میں بلاؤں گی وہ میری ویکنیس ہے, میری کمی ہے کہ میں اس بچے کو سمجھ کیوں نہ سکی. ورنہ پڑھے پلے پلائے بچے کریم, آج کل اسکولز میں یہی حال ہے, ٹیچر بھی یہی چاہتے ہیں پلے پلایا جو محنت نہ کرنی پڑے. سو یہ بھی فقدان ہے کہ جو انسان ٹیچر بائی چوائس بنے گا, ٹھیک ہے, جس کا پیشن ہوگا کہ جو کچھ ہے میں اپنے بچوں کو کر دوں کہ یہ میں نے مولڈ کرنے ہیں. یس, اور میں تو کہتی ہوں یہ صدقہ جاریہ ہیں آپ کے اسٹوڈنٹس. اف یو ٹیک اٹ لائک دس کہ ان کی ناٹ اونلی ایکیڈیمکس, ان کی پوری کیریکٹر بلڈنگ ہم نے کرنی ہے, ان کی پرسنالٹی پوری. اور اوپر سے دیکھیں آپ یہ بھی ہمیشہ یاد رکھا کریں ایز اے اسٹوڈنٹ کہ ججمنٹل نہ ہو. ٹیچر بیچارہ اپنا کتنے ٹراماز سے گزر کے آ رہے ہیں, جو حال ہے آج کل کے ٹیچرز کا. صحیح بات. کہ آج کے کرونا میں تو ویسے ہی 2 سال میں جو حالات ہوئے ہیں, فائنینشیل کرائسس کتنے زیادہ, آپ کو پتہ ہے 38% ابیوز بڑھ چکا ہے, ڈومیسٹک وائلنس بڑھ چکا ہے. اسی تو اس کا, اینڈ when I'm a master trainer as well, I train teachers, so I tell them کہ جی ایز اے پروفیشنل when you enter your institute تو اپنے سارے ٹراماز, اپنے وریز گیٹ سے باہر چھوڑ کے آئیے گا. ابھی جو بچے ہیں they are totally dependent on us. مجھے پتا ہے اٹ از ناٹ ایزی, بٹ آپ کا مائنڈ سیٹ کنٹرول کرنا وہ تھرو پروفیشنلس پر کرتے ہیں. ایک بچہ از ٹوٹلی ڈپینڈنٹ آن اس. آپ وہی چڑچڑی ٹیچرز ہوتی ہیں, کئی ہوتی ہے نا ایسی کہ ان سے پوچھو, اور کویشچننگ مائنڈ. اب میرا ہمیشہ سے بچپن سے کویشچننگ مائنڈ تھا, میں نے ہر چیز پہ کویشچن کرنا کہ یہ کیوں ہے, کہ بیچاری کسی اسٹوڈنٹ کو غلط ڈانٹ پڑ گئی تو میں اس کے حق کے لیے لڑنا شروع سے. ٹریننگ ہماری یہ بچپن سے خون میں شامل ہے. ریبیل, ہاں, میم دس بیکاز میں کانوینٹ سے تھی تو ہمیں یہی تھا کہ وی نیڈ ٹو کویشچن. تو جب میں یہاں پہ آئی پاکستانی جیسے ان میں ماڈل اسکول میں آئی سی جی میں, تو وہ بڑا عجیب سا لگا کہ یہ کیوں پوچھ رہی ہے. سم آف دا ٹیچرز دے ڈڈ ناٹ لائک دس کہ وائی از شی آسکنگ کویشچن. سو وہ آئی تھنک ہمیں ابھی آہستہ آہستہ ٹائم کے ساتھ چینج ہوگا یہ سارا کچھ, بٹ آل آف اس نیڈ ٹو ڈو آور جابس. ٹھیک ہو گیا. ہم لوگ, میرا خیال ہے ایک اور سیگمنٹ کی کال آ گئی ہے, تو سیگمنٹ کی طرف بڑھنا ہے. یہ بھی ساتھ ساتھ چیز چلتی رہے گی تاکہ ہم لوگوں کو اسٹوڈیو سے ذرا باہر نکالیں اور بھی چیزیں دیکھنے کے لیے. تو حلیمہ بالکل جی, چلتے ہیں سیگمنٹ کی طرف, اور سیگمنٹ سے واپس آئیں گے. اور پھر میں نے ان سے پوچھنا ہے, ان کی ایک مارکیٹ ہے جو میں لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں جہاں پہ مردوں کا داخلہ بالکل بند ہے, اور فورن میڈیا نے بھی اس کو کافی زیادہ کوریج دی اور بڑا سراہا ہے. تو واپس آئیں گے اور اس کے بارے میں پوچھیں گے. دن کا آغاز اگر کچھ میٹھے سے ہو جائے تو دن اور بھی بہتر ہو جاتا ہے. پین کیکس جو ہیں ایک بہت سویٹ اور انٹرسٹنگ قسم کا بریک فاسٹ ہیں, پر یہ آئے کہاں سے؟ لیٹس فائنڈ آؤٹ ٹوڈے. میرا نام حمزہ قاضی ہے اور آپ فوڈیز دیکھ رہے ہیں. ویسے تو پین کیکس جو ہیں وہ ماڈرن ڈے بریک فاسٹ فیوریٹ ہیں, مگر یہ کئی سینچری سے جو ہیں وہ ڈفرینٹ کلچرز کا اسٹیپل فوڈ رہے ہیں. ان فیکٹ 30,000 ایئرز بیک اگر جائیں تو آپ کو جو ہے اس کے ٹریسز ملتے ہیں.
ऑलमोस्ट 30,000 ईयर्स अगो स्टोन एज का टाइम था दुनिया के ऊपर, और इस स्टोन एज के दौरान डिफरेंट किस्म के टूल्स जो हैं वो डेवलप हो रहे थे। हमें जो अंडरग्राउंड डिग करने के बाद डिफरेंट टाइप्स ऑफ टूल्स मिले, उनमें से हमें ये ज़ाहिर हुआ कि पैनकेक्स जो बनाने के लिए ग्रेन्स यूज़ होते थे वो उस टाइम के ऊपर जो है वो कल्टिवेट किए जाते थे, और बहुत सारे रिमेन्स जो हैं पैनकेक्स के वो भी जो है वो इनके साथ मिले। ऑब्वियसली ये पैनकेक्स जो हमारे मॉडर्न डे पैनकेक्स हैं इनसे ज़रा से तो फ़र्क होंगे, मगर इनकी जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं और उनको जो इनके अंदर बेसिक एलिमेंट्स हैं वो रिसर्चर्स के हिसाब से जो है वो सिमिलर थे। पैनकेक्स का जो है वो एक पुराना फूड होने का इस बात से भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि रिसर्चर्स ने जो है वो ऑजी द आइसमैन 5300 ईयर्स अगो जो है वो एक बंदा था, वो उसके रिमेन्स में से जो है वो इसको डिस्कवर किया। उसकी जो लास्ट मील्स थी उनमें से जो है वो पैनकेक भी जो है वो एक ऐसी मील थी जो उसने कंज्यूम की थी। ऑजी द आइसमैन जो है वो एक पुराने जो इंसानों की स्पीशी है उनमें से जो है वो बिलोंग करता था, और ये डिस्कवरी जो है वो कुछ साल पहले जो है आर्कियोलॉजिस्ट ने जो है वो की थी। बिसाइड्स डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ प्रोटीन्स, ऑजी के जो स्टमक है उसके अंदर जो मिले, इसके साथ साथ उसके जो दांत हैं उनके अंदर जो है वो आपको पैनकेक्स के जो है वो रिमेन्स मिले। सो इट इज़ सेफ टू से कि पैनकेक्स जो हैं दे गो वे बैक इन हिस्ट्री। इवन इन एंशिएंट ग्रीस एंड रोम पैनकेक्स जो है वो मिल्क, फ्लावर, हनी और कर्ल्ड मिल्क से जो है वो बन रहे थे। डिफरेंट किस्म के जो पोइट्स हैं उस टाइम के, उन्होंने भी जो है वो पैनकेक्स के बारे में जो है मेंशन किया। उस ज़माने के फेमस पोइट्स क्रैटनस और मैग्नस ने जो है पैनकेक्स के बारे में अपनी पोम्स में जो है वो काफ़ी दफ़ा लिखा है। इसी तरह विलियम शेक्सपियर ने जो है वो अपने कई प्लेज में पैनकेक्स को जो है वो कई बार मेंशन किया। इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि डिफरेंट कल्चर्स में डिफरेंट टाइम्स में पैनकेक्स जो है वो काफ़ी पॉपुलर हैं। इंग्लिश रेनेसांस के टाइम के ऊपर पैनकेक्स जो है वो थोड़े डिफरेंट तरीके से भी बनाए जाते थे। फॉर एग्जांपल इनमें स्पाइसेस भी डाली जा सकती थी, इनके अंदर जो है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेरी और एप्पल्स जो है वो भी इस्तेमाल किए जाते थे। शेरी जो है वो बेसिकली एक तरह का स्वीटन जो है वो वाइन है। इवन दो इनका नाम जो है पैनकेक्स पहली दफ़ा 15th सेंचुरी के अराउंड जो है वो यूज़ किया गया, मगर इसको इस नाम से बुलाने का स्टैंडर्ड जो है वो मोर और लेस 19th सेंचुरी में जो है वो स्टार्ट हुआ। इससे पहले इनको जो है वो इंडियन केक्स, बकलवीट, जॉनी केक्स और इवन फ्लैप जैक्स जो है वो भी कहा जाता था। प्रीवियस कुछ एपिसोड्स में जब हमने डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड्स और उनके ओरिजिन्स डिस्कवर किए तो उनमें से कई दफ़ा जो है वो हमने थॉमस जेफरसन की बात की। थॉमस जेफरसन जो था वो अमेरिका का 3rd प्रेसिडेंट था, और उसको जो है वो खाने का बहुत शौक़ था, यानी कि वो एक फूडी था। इस वजह से वो बहुत सारी रेसिपीज़ जो है जब भी अपने ट्रैवल्स में जो है वो देखता था तो वो जो है वो अपने वापस जो है या होम टाउन या फिर अपने जो है वो यूएस में जो है वो लेकर आता था। इसी तरह पैनकेक्स की जो रेसिपी है वो उसने जो है वो वाइट हाउस से ख़ास तौर पे अपने जो होम टाउन है उसमें भेजी, क्योंकि उसको पैनकेक्स जो है वो बहुत पसंद थे। पैनकेक्स जो हैं वो ना सिर्फ जो है वो कल्चर में जो है वो इतने पॉपुलर हैं, बल्कि इनका जो है वो रिलीजियसली जो है वो भी बहुत सिग्निफिकेंस है। फॉर एग्ज़ाम्पल क्रिश्चियन जो हॉलीडे है लेंट का, उसके अंदर जो है पैनकेक्स जो हैं वो बहुत शौक से खाए जाते हैं। इनफैक्ट वो जो है एक पैनकेक डे भी सेलिब्रेट करते हैं। येस, यू हर्ड इट राइट, पैनकेक डे। ये जो पैनकेक डे है ये सिग्निफाई करता है उनका जो पीरियड है लेंट का। लेंट जो होता है वो एक वीक है जो कि बिल्कुल ईस्टर से पहले आता है, और उस टाइम के दौरान जो है वो बहुत सारे क्रिश्चियंस जो हैं वो सेलिब्रेशंस भी करते हैं, फीस्टिंग भी करते हैं और फास्टिंग भी करते हैं। तो उसमें जो है वो पैनकेक्स का इस्तेमाल जो है वो बहुत ही कॉमन है। यू वुड बी सरप्राइज टू नो कि पैनकेक्स जो हैं वो ना सिर्फ जो है हिस्टोरिकली बहुत सिग्निफिकेंट हैं, बल्कि डिफरेंट कल्चर्स में जो हैं वो ये एग्जिस्ट करते हैं इन डिफरेंट फॉर्म्स। एक बहुत फेमस टाइप ऑफ पैनकेक जो है उसके बारे में आपने सुना होगा, जिनको क्रेप कहते हैं, और वो जो है वो ब्रेकफास्ट में जो है बहुत शौक से जो है वो खाए जाते हैं, क्योंकि वो थिन और फ्लफ़ी होते हैं, और रिलेटिवली जो पैनकेक्स जो हैं वो जो थिक होते हैं उनकी जगह जो है वो स्लाइटली जो है वो थिनर फॉर्म में होते हैं। इसी तरह जो है वो इंडिया में और पाकिस्तान में यानी कि सब कॉन्टिनेंट में जो है वो अगर आप देखें तो पूड़ियाँ जो हैं वो भी एक तरह का जो है वो पैनकेक ही होता है, क्योंकि उसकी जो इंग्रीडियंट्स हैं वो तकरीबन जो है सिमिलर है, मगर उनकी जो बैटर है उसका कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है। इस वजह से उनको जो है वो डिफरेंट तरीके से वो टर्न आउट करती हैं, और मोर और लेस देखा जाए तो वो एक सिमिलर चीज़ ही है। आई थिंक आई एम सफरिंग फ्रॉम पैनकेक सिंड्रोम। वेल,
for my love and obsession with pancakes. But it would be interesting to find out कि pancake syndrome जो है वो actual medical condition भी है. Pancake syndrome जो है वो एक ऐसी disease है जो कि occasionally जो है वो tropical regions में जो है वो पाई जाती है, और वहाँ पे जो wheat के अंदर जब mites आ जाते हैं और उसको contaminate कर देते हैं, तो रिज़ल्ट में जब आप उससे कोई चीज़ बनाते हैं जैसे पर्टिकुलरली पैनकेक्स, तो उससे जो है वो आपको स्टमक के बहुत सारे इश्यूज़ जो है वो हो जाते हैं, और इसको पैनकेक सिंड्रोम कहा जाता है. पैनकेक्स जो हैं वो बहुत सारे जो है फॉर्म्स में आते हैं. दे कुड बी थिन, थिक, फ्लफ़ी, थोड़े से ज़रा हार्डर, और डिफरेंट जो है इनको सिरप्स के साथ भी खाया जाता है. जैसे कि मेपल सिरप जो है उसको ख़ास तौर पे जो है वो पैनकेक्स के साथ एसोसिएट किया जाता है. आप इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी सिरप भी डाल सकते हैं, रास्पबेरी सिरप भी डाल सकते हैं, एंड इनफैक्ट चॉकलेट सिरप भी डाल सकते हैं. दैट्स अप टू यू, बट पैनकेक्स ऑन देयर ओन भी बहुत मज़े के होते हैं. पाकिस्तान के अंदर रिश्की के नाम से जो है वो एक सिमिलर पैनकेक खाया जाता है जो कि होल व्हीट से, अंडों से जो है और मिल्क से बनता है, और ये जो है हमारे पर्टिकुलर नॉर्दर्न रीजन के अंदर चित्राल में जो है वहाँ उसकी क्यूजीन में जो है वो बहुत फेमस है. इनफैक्ट अगर हम अपने नेबर में देखें तो इंडिया में भी जो है वो एक बहुत पॉपुलर फॉर्म ऑफ पैनकेक है जिसको डोसा बोलते हैं. डोसा जो है वो वहाँ से ट्रैवल करते करते पाकिस्तान में भी ज़ाहिर बात है खाया जाता है, और इसमें जो है वो कई दफ़ा जो है वो फिलिंग भी की जाती है डिफरेंट चीज़ों की. उसमें जो है वो कई दफ़ा ये स्वीट फिलिंग होती है, उसके अंदर आप एप्पल्स डाल सकते हैं और डिफरेंट जो है सीजनल फ्रूट्स डाल सकते हैं जो उनका जैम बना के. इसी तरह बहुत सारे सेवरी जो है डोसा भी होते हैं, उनके अंदर जो है वो प्रोटीन डिफरेंट किस्म की डाल के और डिफरेंट सॉसेस डाल के उनको जो है वो खाते हैं. मगर इसकी जो आउटर लेयर है जिसको डोसा बोला जाता है वो बड़ी सॉफ्ट सी होती है और बिल्कुल पैनकेक जैसा टेक्सचर होता है उसका. वेल, पैनकेक्स की अगर हम बात करें और वॉफल्स की बात ना करें तो कुछ सही नहीं होगा. वॉफल्स जो हैं वो भी एक तरह के पैनकेक्स हैं, पर इनमें फ़र्क जो है वो ये है कि वॉफल्स जो हैं वो स्पेशल फॉर्म ऑफ वॉफल मेकर्स के अंदर बनते हैं, और ये 2 हॉट प्लेट्स होती हैं जिनके बीच में जो है वो डो डाला जाता है, और इसकी वजह से जो है उसके ऊपर और नीचे जो है वो एक ख़ास किस्म का चेक्ड जो है वो पैटर्न बन जाता है. और वॉफल्स जो हैं वो भी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं. कई दफ़ा जो है इनको स्वीट के तौर पे खाया जाता है, इनके ऊपर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिरप्स और फ्रूट्स डाल के, और पर्टिकुलरली क्रीम जो है वो डाल के फ्रेश. बट इनको सेवरी के फॉर्म में भी खाया जाता है. कई दफ़ा इनसे सैंडविचेस भी बनाए जाते हैं. वॉफल्स भी जो हैं वो एंशिएंट ग्रीस में जो हैं वो बहुत शुरू में बनाए जा रहे थे, और इनको इसी तरह हॉट प्लेट्स के बीच में बनाया जा रहा था. ये मिडीवल इंग्लैंड में भी जो है इस तरह ट्रैवल करते करते आए. शुरू में जो है इनको ऐसे बनाया जाता था कि 2 किस्म की हॉट प्लेट्स जो हैं उनको बहुत तेज़ आग के अंदर जो है वो बीच में रख दिया जाता था. पर आजकल के दौर में जो है ये बहुत ही सिंप्लीफाई हो चुका है और बहुत इजी हो चुका है, क्योंकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी ने एडवांसमेंट की है तो अब जो है वो वॉफल मेकर्स मिल जाते हैं जो कि घरों के अंदर ये जो टीडियस टास्क है इसको बहुत सिंप्लीफाई कर देते हैं. वॉफल्स जो हैं वो समवेयर अराउंड 14th सेंचुरी जो है वो पहली दफ़ा एक रेसिपी बुक में मिलते हैं. इन मैन्युस्क्रिप्ट्स के अंदर जो है वो एक हस्बैंड जो है पेरिस में अपनी यंग वाइफ को जो है वो इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि ये पैनकेक जो है इस फॉर्म का वो कैसे बनाना है. एंड दैट वाज द फर्स्ट रेसिपी ऑफ वॉफल्स दैट वाज एवर डिस्कवर्ड. वेल, अब तो मेरे भी नाश्ते का टाइम हो रहा है, सो मैं ये पैनकेक्स जो हैं वो इनको इस वक्त अपने नाश्ते में कंज्यूम करूँगा. इनके ऊपर ढेर सारी क्रीम डालूंगा और इन्जॉय करूँगा, और आपसे मिलूँगा अगली एपिसोड में. अल्लाह हाफिज़. जी, वेलकम बैक टू द शो. तो बताएं उस मार्केट का क्या कॉन्सेप्ट था, क्या सोच के आपने वो मार्केट बनाई? हलीमा, ये जब कोरोना आया और आप सबको ही पता है कि पूरी दुनिया कितनी बुरी तरह से फाइनेंशियली अफेक्ट हुई, तो हमारी अपनी जो फीमेल एंटरप्रेन्योर्स थी, यू नो, हर डिफरेंट स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी से दे वर बैडली हिट. बिल्कुल. तो मेरे माइंड में वही आया कि वो बनीगाला में मुझे एक नज़र आ गई एम्प्टी शॉप्स, तो मैंने कहा इसमें हम क्यों ना एक औरतों की एक मार्केट, कि मुझे ख़ुद भी बहसीत औरत जब मैं जाती हूँ और देखती हूँ तो यू नो लाइक बड़ा अनकम्फर्टेबल सी फीलिंग होती है ना, कि हर तरह की जैसे नज़रें आप पे पड़ रही हैं और आजकल के जो अब्यूज़ का जो हालात हैं. तो हमने ये कॉन्सेप्ट किया कि क्यों ना एक मार्केट सारी वो जो अफेक्टेड जो है कोरोना से अफेक्टेड है उनको हम एक सेफ़ हेवन दे दें. तो वही हमने फिर वो प्रोजेक्ट लिया, हम सब फ्रेंड्स ने मिलके माशाल्लाह बहुत ही, आपने विज़िट भी किया था उसे, तो अपने अपने वो शॉप्स में बैठ के वो करें.
بہت اچھا 7-8 مہینے وہ چلا. پھر اس کے بعد سے کرونا کی تو ٹائم لمٹ ہی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اتنا زیادہ ایکسٹینڈ ہو جائے گا. پھر دے کوڈ ناٹ سسٹین. تو ابھی ہماری یہی کوشش ہے کہ انشاءاللہ دوبارہ سے ہم اس کو کریں گے, اسٹارٹ کریں گے کہ عورتوں کی مارکیٹ عورتیں ہی رن کریں گی, اس میں ان کی ضرورت کی ہر چیز ہو, ان کے کمفرٹ لیول میں رہ کے. کئی ہوتی ہیں نہیں جا سکتی بازار میں, پردے والی عورتیں ہیں اور اپنی جو پرسنل یوز کی جو چیزیں ہیں. سو وہ یہی ہمارا تھا کہ ایک بڑا ہیلدی, آپ نے دیکھا کیفے بھی ہے, بوتیک بھی ہے, ایونٹ مینجمنٹ بھی ہے, اور بڑے بڑے مزے کے فنکشنز بھی تھے بچوں کے لیے, ٹیلر بھی ہے. تو سب عورتیں یہ سارے کام کر رہی تھیں وہاں پہ. تو دس واز دا کانسیپٹ. میم لاسٹ کوشچن اسی کے ساتھ میں چاہوں گا کہ آپ ہماری آنے والی جو نسل ہے, جو ہم نوجوان نسل ہیں, ٹھیک ہے, ان کے لیے بھی میسج دیں. آپ نے ذکر کیا اللہ آپ کو لمبی عمر دے, لیکن آپ نے کہا کہ ہمیشہ انسان کو یاد رکھنی چاہیے اپنی موت کو. اینی وش بیفور یو ڈائی. میری تو یہی ہے کہ الحمدللہ اللہ ہیز بلیس می وتھ سو مچ, ماشاء اللہ جو بھی ایفرٹ کیا, کہ بس میں صدقہ جاریہ اپنے والدین کا بن سکوں, میری اولاد میرا بن سکے, اور یہ بچیاں جو جن کے ساتھ میں کام کر رہی ہوں اور جن کے ساتھ کنیکٹیوٹی ہوتی ہے, اور پاکستان اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے ماشاءاللہ. اور نیک قیادت, ایک وش تو نہیں ہے, بہت سی وشز ہیں کہ جس مقصد کے لیے پاکستان بنا تھا, اور ہر ایک کی عزت یہاں پہ محفوظ ہو. یہ میری ہے کہ ہم تو بہت چھوٹے سے لیول پہ یہ کام کر رہے ہیں کہ ایک سیف ہیون دینا. سو الحمدللہ. لیکن اپنے کیپیسٹی میں آپ لوگ بہت بڑا کام کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے. ہم امید کریں گے کہ ہم آپ کو جب دوبارہ تنگ کریں تو آپ ضرور شرکت کریں انشاءاللہ. خواتین و حضرات, اسی خوبصورت میسج کے ساتھ جو میم نے دیا کہ ہمیں جو کچھ ہمارے پاس ہے اپنی استطاعت کے مطابق آگے بڑھیں, مدد کریں. اگر ہر کوئی اپنا اپنا حصہ ڈالے گا تو یہ معاشرہ بہت مثبت بن سکتا ہے. ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پھر ملاقات ہوگی ایک اور صبح کو اللہ نے کے بعد.